अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक महकती और चहकती सुबह के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हन्नान बुखारी। नाज़रीन, दुआ करते हैं कि आज की सुबह ढेरों ढेर खुशियां लेके आपकी चौखट पे आपका इंतजार करी हो। इसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि शो के स्टार्ट पे हमने जो आगाज़ करना होता है, उस आगाज़ के अंदर ही आइंदा आने वाले 24 घंटों के अंदर फैसलाबाद का मौसम कैसा रहेगा, मौसम होगा या फिर गर्मी पड़ेगी, जनाब ये तमाम तर सूरत हाल बताते हैं। और हमारी कोशिश होती है कि शहरी जो है, बहुत सारे जो ऑफिस की तरफ जा रहे हैं या दिन का प्लान कर रहे हैं कि यार अगर आज छुट्टी भी है तो क्या करना है क्या नहीं करना, तो इन तमाम तर सूरत हाल के हवाले से जो प्लान सेट किया जाता है वो मौसम को देख के सेट किया जाता है। आइंदा आने वाले 24 घंटों में मौसम कैसा रहेगा देखेंगे टुडेज वेदर में। हमारे साथ मौजूद होंगी। मरियम, बताइएगा क्या सूरत हाल है? शहर फैसलाबाद का महकमा मौसमियात का क्या कहना है कि मौसम कैसा रहेगा? आज गर्मी होगी या बादल बरसेंगे? जी बिल्कुल, अगर गर्मी से बचना है तो सायादार जगह का इस्तेमाल करें ताकि इस गर्मी से जो है अपनी जान छुड़ा सकें। आज फैसलाबादियों के लिए कोई अच्छी खबर तो नहीं है, क्योंकि गर्मी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। सूरज मियां हर रोज जैसे जैसे दिन गुजरता है तो वैसे वैसे आंखें दिखाता हुआ नजर आता है, तो उसके साथ साथ गर्मी की जो शिद्दत है उसमें भी इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें महकमा मौसमियात के मुताबिक तो आज कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि दोपहर के वक्त में ज्यादा से ज्यादा 43 डिग्री रहने का इम्कान है। और इसके साथ अगर बात करें 40 डिग्री से ज्यादा दर्जा हरारत बढ़ चुका है। इसका मतलब ये है कि गर्मी जो है वो सर चढ़कर बोल रही है। तो तिब्बी माहिरीन की जानिब से जो है एहतियाती तदाबीर का भी कहा गया है कि सायादार जगह का इस्तेमाल करें, ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करें ताकि अपने आप को इस गर्मी से बचाया जा सके। सर ढांप कर रखें ताकि गर्मी जो है इसका दर्जा हरारत जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, ताकि अपने आप को बीमारियों से, अपने प्यारों को बीमारियों से जो है वो बचाया जा सके। इसके साथ अगर बात करें तो महकमा मौसमियात के मुताबिक जो आइंदा 24 घंटों के अंदर बारिश का कोई भी इम्कान नहीं है, जबकि आइंदा चंद रोज जो है मौसम मजीद गर्म रहेगा और दर्जा हरारत में जो है वो इजाफा 4 से 6 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो मजीद होगा। तो महकमा मौसमियात की जानिब से जो है फिलहाल किसी भी बारिश की जो है पेशन गोई नहीं की गई, तो फैसलाबादियों को इस गर्म मौसम को जो है वो बर्दाश्त करना पड़ेगा। जी बहुत शुक्रिया मरियम, आप सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, आज हम खास तौर पे अपने फर्स्ट हाफ के अंदर जो गेस्ट बैठे हैं उनका तारुफ तो करवाएंगे, लेकिन इसके साथ साथ चिन्योट के हवाले से जो है खास तौर पे बात करेंगे। उसके क्या मसाइल है, वहाँ पे चैम्बर ऑफ कॉमर्स मौजूद है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है वो क्या काम कर रहा है। और इसके साथ साथ आपको पता है कि चिन्योट का फर्नीचर जो है ऑल ओवर द वर्ल्ड बड़ा फेमस है। वहाँ का फर्नीचर कैसे तैयार किया जाता है, वर्कर्स क्या करते हैं, क्या दुश्वारियाँ हैं वहाँ की इंडस्ट्री को, फर्नीचर इंडस्ट्री को क्या क्या दुश्वारियाँ हैं, और कौन से तरक्याती काम है जो कि ज़रूरी तौर पे चिन्योट के अंदर होने चाहिए। आम शहरियों को किन मुश्किलात का सामना है, महकमाना जो दारोमदार है वो कैसा चल रहा है, इन तमाम तर सूरत हाल के हवाले से जानेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका मैं तारुफ जो है वो करवाता चलूँ। हमारे साथ वकार घुमर साहब मौजूद हैं जो कि ब्यूरो चीफ हैं सिटी 41 चिन्योट के। आपको वेलकम करते हैं शो के अंदर। और उनके साथ साथ दानिश नईम फखरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट भी हैं चिन्योट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के। तो आपको भी जनाब वेलकम करते हैं शो के अंदर। दानिश साहब के हवाले से मैं बताना चाहता हूँ कि समाजी शख्सियत हैं और जब से होश संभाला है लोगों के लिए, लोगों की फलाह बहबूद के लिए जो है वो काम कर रहे हैं। यही नहीं बल्कि फर्नीचर की एसोसिएशन जो है उसके भी प्रेसिडेंट है चिन्योट के, और ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो वाइस प्रेसिडेंट है। चिन्योट के जो है वो फर्नीचर के हवाले से तो अपने पहचाना जाता है, और पहचानने के साथ साथ जो मुनफिद किस्म के डिज़ाइंस जो वहाँ पे तैयार किए जाते हैं ना, अगर आप बाजार में भी फर्नीचर लेने जाए तो अक्सर कहा जाता है चिन्योटी चेयर्स चाहिए आपको, चिन्योट की लकड़ी के बने हुई चीज़ें चाहिए। तो ये चीज़ें जो है वो बड़ी मैटर करती हैं। ना सिर्फ मैटर करती हैं, वहाँ के कारीगर जो हैं वो भी इस चीज़ में, वो कहते हैं ना जिन्ना मिठा पाओ उतना ही अच्छा होता है। तो वो कारीगर जो होते हैं ना वो मिठास डालते हैं अपने हाथों से। उनके नकूश जो तैयार किए जाते हैं ना हाथों के साथ, वो मेरा ख्याल है दुनिया का कोई कारीगर नहीं कर सकता। तो वेलकम करते हैं जी आप दोनों को शो के अंदर। शो की शुरुआत जो है हम दानिश साहब से करेंगे क्योंकि फॉर्मर प्रेसिडेंट भी हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के और फाउंडर प्रेसिडेंट जी। तो फाउंडर प्रेसिडेंट, तो फाउंडर प्रेसिडेंट जो हैं इन्होंने चिन्योट के अंदर जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स बनाया उसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, पहले तो ये सवाल हम करेंगे। क्योंकि बहुत सारे वहाँ पे ताजर बरादरी के लोग मौजूद तो थे, लेकिन वहाँ पे चैम्बर ऑफ कॉमर्स नहीं थी। तो उसको बनाने के लिए क्या इनको जद्दोजहद करनी पड़ी, किस तरह से बनाया, और कहाँ कहाँ पे जाके कौन कौन सी अप्रूवल्स लेनी पड़ी। क्योंकि चिन्योट के ताजर जो हैं इनके बड़े शुक्रगुजार हैं इस चीज़ के ऊपर, उनकी नुमाइंदगी जो है वो बड़ी ज़बरदस्त करते हैं। तो दानिश साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा जनाब
کہ آپ کیونکہ فاؤنڈر ہیں، پریزیڈنٹ ہیں اور بڑا زبردست کام کیا آپ نے. میرا خیال ہے بہت سارے تاجر جو وہاں پہ موجود ہیں ان کو ایک ایسا پلیٹ فارم دے دیا جس سے وہ حکومت کے ساتھ بھی لائزون میں رہتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو اپنے مسائل ہیں ان کو اجاگر کرنے کے لیے بھی ایک پلیٹ فارم ملا. مجھے یہ بتائیے گا اس کو بنانے کے لیے، اس چیمبر آف کامرس کو بنانے کے لیے کن کن مشکلات کا سامنا رہا؟ آپ کے ذہن میں اس کا خیال کیسے آیا اور سفر کیا رہا اس کا؟ جی، سب سے پہلے تو شکریہ 41 کہ آج ہم چنیوٹ چیمبر اور اپنی تمام چنیوٹ کی انڈسٹری، خصوصاً فرنیچر، اس کے بارے میں کوئی ایکسپلین کرنے کے لیے آئے ہیں. بہت شکریہ. چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا خیال، یہ سب سے پہلے تو میں یہ بتاتا چلوں آپ کو کہ جب سے چنیوٹ ہمارا ڈسٹرکٹ بنا ہے کافی کوششیں کی گئیں اس کے بارے میں کہ چنیوٹ میں چیمبر آف کامرس کا قیام کیا جائے. ہمارے بہت سارے بزرگوں نے، دوستوں نے، بہت سے لوگوں نے اس کی کوشش کی. میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ عزت یہ مجھے بخشی ہے کہ میں اس کا ذریعہ بن سکا کہ چنیوٹ کے لیے کچھ کر سکوں اور یہ چنیوٹ چیمبر آف کامرس کا قیام عمل میں لا سکوں. تو یہ سب سے پہلے تو میرے والد صاحب نے مجھے ایک سمجھے کہ ایک حکم دیا کہ چنیوٹ چیمبر آف کامرس کا قیام ہونا چاہیے. تو ظاہر ہے والد صاحب کا جو حکم تھا اور دوستوں کی خواہش بھی تھی، سب نے کہا کہ یار یہ چنیوٹ میں یہی نوجوان ہے جو اگر کسی چیز کی ٹھان لے تو وہ پوری کرتا ہے. میرے ساتھ جو جتنے بھی دوست وابستہ ہیں میرے ایسوسیشن میں، میرے حلقہ آباد کے اندر، ان کا کہ یار یہی ایک شخص ہے کہ اگر اس کو دھن لگ جائے کام کی تو وہ کرے گا. تو الحمدللہ آج ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ کہہ سکتے ہیں کہ چنیوٹ چیمبر آف کامرس کا وجود چنیوٹ میں ہے اور تقریباً 1.25 سال کے قریب ہو گیا اس کا قیام میں. اور ظاہر ہے کوئی بھی ادارہ آپ بنانا جائیں، کسی بھی ادارے کو چلانا تو اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن اس کی بنیاد رکھنا، اسے بنانا، اس کی جو ابتدائی مراحل ہیں اس کو طے کرنا ایک بہت کٹھن مرحلہ ہے. اس کی سب سے مشکل جو صورتحال ہے، سب سے مشکل کام تو اس کی ڈاکومنٹیشن تیار کرنا ہے. جو میں بتاتا چلوں اگر کوئی کسی اور بھی ڈسٹرکٹ میں اگر بنانا چاہے تو سب سے پہلے تو اس کے لیے ایک طویل اس کی ڈاکومنٹیشن ہے جسے سمجھنا بہت ضروری ہے. بہت سارے لوگوں کو اس کو سمجھنے میں مشکل آتی ہے کہ کرنا کیا ہے اصل میں. جو لوگ آج سے پہلے کوشش کرتے رہے تو وہ ڈاکومنٹیشن کی طرف نہیں آ رہے تھے. مثال کے طور پہ ہم نے جانا فیصلہ آباد ہے، رخ ہمارا لاہور کی طرف ہے، تو ہم کیسے پہنچیں گے وہاں پہ؟ تو یہی کنفیوژن رہی. سب سے پہلے تو میں نے اس کو یہ سمجھا کہ اس کی بنیادی چیزیں ہیں کیا. جو اس کی بنیادی معاملات تھے سب سے پہلے میں نے ان کو رائٹ ڈاؤن کیا کہ کہاں پہ یہ کام ہونا ہے، کون سے ڈاکومنٹس چاہیے. ان میں سب سے پہلے بزنس کمیونٹی کے جو لوگ ہیں ان کے سب سے پہلے ہمیں NTN گوشوارہ اور ID کارڈ کی کاپیز چاہیے ہوتی ہیں. اس کی لسٹ بنانا، پوری ترتیب سے دینا. 300 لوگوں کا ہے، کسی کا اسمال چیمبر کے لیے بھی ہے اور دوسرا مین چیمبر کے لیے، ویمن چیمبر کے لیے الگ الگ کیٹیگریز ہیں. سب سے پہلے تو وہ ڈاکومنٹیشن تیار کرنی ہے. اس کے بعد پھر یہ آگے سبمیشن کا معاملہ شروع ہوتا ہے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ چنیوٹ، اسلام آباد، کراچی ایک شٹل کاک کی طرح آپ نے گھومنا ہے، جانا ہے. اور اس میں ظاہر ہے کوئی مسائل بھی آتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اس میں اوائڈ کرتے ہیں کہ اب ہمارے ڈاکومنٹیشن اب یہ خاص طور پہ گوشوارہ ہمارا NTN ہے، اس میں بندے کی ساری بزنس انفارمیشن ہسٹری موجود ہوتی ہے، وہ دینے سے لوگ اوائڈ کرتے ہیں. یہ وہ شخص ہی کر سکتا ہے کہ جس پہ لوگوں کا اعتماد ہوتا ہے کہ یار میں اپنی کوئی بھی ذاتی چیزیں دے رہا ہوں تو میری وہ سیف رہیں گی. سب سے بڑی چیز یہ ہے. تو الحمدللہ اتنی ورتھ ہے چنیوٹ میں، اتنے لوگوں نے اعتماد کیا کہ اپنی ذاتی پرسنل سب سے اہم ترین ڈاکومنٹ ہوتا ہے اس کے بزنس فائنینشیل کے تمام ڈاکومنٹ، تمام ڈیٹیل ہوتی ہے، وہ دیا. الحمدللہ جنہوں نے دی وہ آج بھی اسی طرح محفوظ اور سیف ہاتھوں میں. تو اس کے بعد پھر یہ معاملہ شروع ہوا. ہم نے اس کی ڈاکومنٹیشن کے لیے یہ دیا. اسلام آباد میں اس کا ایک DGT ایک آفس ہے جو منسٹری آف کامرس کے انڈر کرتا ہے، ڈائریکٹر جنرل ٹریڈ آرگنائزیشن. وہاں پہ یہ سبمیشن ہوتی ہے ڈاکومنٹس کی. تو اس کے بعد پھر یہ سارے معاملہ چلتے ہیں. پھر جتنی بھی کیوریز آتی ہیں ان کی کہ بھی آپ کی بلڈنگ کہاں پہ ہے، کیسے ہے، آپ اس کو کیسے چلائیں گے، فائنینشیل فیزیبلٹی ہیں، ان کی رپورٹس ہیں، اور ایک طویل ڈاکومنٹیشن ہے. لیکن اس کے مراحل میں یہ ہوا کہ بعض اوقات تو ایسی چیزیں آنا شروع ہوئیں کہ میں فیڈ اپ ہو گیا اس چیز کے لیے. لیکن جو میرے ساتھ میرے دوست ہیں، حلقہ آباد کے لوگ ہیں، ایسوسیشن میں میرے ساتھ چلتے رہیں. جیسے میں خصوصی طور پہ ان کا نام لینا بھی چاہوں گا اس میں، یہ ملک شہباز اختر ہیں، چودھری عبدالحمید صاحب ہیں، یہ سینئر وائس پریزیڈنٹ اور وائس پریزیڈنٹ ہیں. شیخ بلال صاحب ہیں، اسٹوڈیو میں موجود ہیں میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ادھر. تو وہ دوست ہیں. اور ایک طویل لسٹ ہے، اگر میں نام لینا شروع کروں تو ان کے بہت لمبا عرصہ آ جائے گا. اس میں میرا چھوٹا بھائی فہد نعیم فخری ہیں، بہت ایفرٹ کی انہوں نے بھی. لیکن سب سے زیادہ انسپریشن مجھے والد صاحب کی طرف سے ملتی رہی کہ بھئی آپ نے یہ کرنا ہے. کوئی بات نہیں، جب اب ایک چیز تمام چیزیں بنا کے ان کو دے رہے ہیں سرکار کو، لیکن کہیں نہ کہیں ہرڈل آ رہی ہیں، یہ ہو رہا ہے لیٹ، تو اس میں یار چھوڑ. لیکن
اللہ نے کیا پھر ہمت دی مجھے, دوستوں نے ساتھ وہ کرتے رہے مجھے کہ آپ کریں بنائے رہے, تو الحمدللہ پھر اس پوزیشن میں آ کے ہم اس کو لائسنس لینے میں یہ کامیاب رہے. اس کا لائسنس لینے کے بعد جب آپ کا اپروول ہو گئی تو پہلی میٹنگ چیئر کی ہوگی, جتنے بھی دانش بھائی آپ کے دوست احباب ہیں, جتنے بھی تاجر کمیونٹی کے لوگ ہیں, بڑا اپریشیٹ انہوں نے کیا ہوگا کہ یہ تو ایک خواب لگتا تھا جی اور یہ پورا ہو گیا آج. وہ ایسا ہی تھا کہ جب ہم نے یہ شروع کیا مراحل تو اس میں ہمیں پہلے سے ہی ڈیزگنیشن دینا ہوتا ہے کہ بھی پریزیڈنٹ کون ہے, وائس پریزیڈنٹ کون ہے اور ایگزیکٹو ممبر کون ہے. جب ہم لوگوں سے بات کرتے تھے کہ یار آپ ایگزیکٹو ممبر کے لیے آ جائیں چیمبر, تو وہ ہمارے سے لوکل زبان وہ جو تو بنے گا ویکھی جیسے ہی, بہت سے ایسے دوست ہیں جو ہو گیا ویک لینا کتنے بندہ بھی آتے ہیں, مذاق سمجھتے تھے ساتھ, ایسا تھا سارا. تو پھر جب یہ بن گیا تو لوگوں نے والہانہ استقبال کیا میرا. تو ہمارے یہاں ہمارے ایم پی ہیں مولانا الیاس چنیوٹی صاحب, ان نے خصوصی دعائیں کرائی ہمارے لیے کہ یار انہوں نے بھی بہت کوشش کی, میں ان کا بھی شکر گزار ہوں, ان کا بھی رہنمائی مجھے ساتھ رہی. تو انہوں نے اپنے ادارے میں بلا کر جیسے پرائڈ آف پرفارمنس کہتے ہیں, ایک باقاعدہ ایک شیلڈ, ایک پگڑی اور ایک پورے انہوں نے 250-300 لوگوں کا اہتمام کیا کہ بھئی ہمارے چنیوٹ میں چیمبر آف کامرس کا قیام ہو گیا, اور ہماری خواہش پر بنایا, بلکہ پورے شہر کی خواہش تھی لیکن ان کو بہت زیادہ خوشی تھی. انہوں نے میرے اعزاز میں باقاعدہ پروگرام کیا اپنے ادارے میں, تو اس کے لیے مجھے بڑی خوشی ہوئی. پورے شہر کی طرف سے, حلقہ احباب کی طرف سے, پوری بزنس کمیونٹی کی طرف سے اپریسیشن کے لیٹر آئے, لوگوں نے دعوتیں کی, استقبال کیے جہاں بھی گئے. پھر وہ مجھے بڑی خوشی محسوس ہوئی, لیکن اس وقت کی جو ہرڈل اور جو چیزیں مشکلات آتی رہیں جس میں ہرڈل محسوس کرتا رہا اور فیڈ اپ بھی ہو گیا, لیکن جیسے ہی وہ لائسنس اور پبلک کا رسپانس ایسا آیا تو وہ ساری چیزیں بھول گئے. تو پھر یہ ہے کہ شہر چنیوٹ کے لیے میں کچھ کر سکا, مجھے اس پہ بڑی خوشی رہی اور پورا شہر نے اس کو اپریشیٹ کیا. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. وقار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. وقار صاحب آپ کیا کہیں گے, چنیوٹ کے اہم مسائل جو ہیں ان پہ تھوڑا سا فوکس ڈالیے گا جو فی الفور حل ہونے چاہیے. چنیوٹ کا سب سے بڑا مسئلہ تھا روڈ ایکسیس. چنیوٹ کے سارے جو سڑکیں تھیں وہ کافی حد تک خراب تھیں, اور گزشتہ 10 سال سے تقریباً ان سڑکوں کی وجہ سے چنیوٹ کی جو فرنیچر انڈسٹری تھی وہ کافی حد تک متاثر ہو رہی تھی. کسٹمر نے آنا چھوڑ دیا تھا, لیکن اس نگران گورنمنٹ نے آ کے جو منصوبے ہیں اور چنیوٹ کی جو میجر روڈز ہیں ان پہ کافی حد تک پیچ ورک کروایا ہے, کام کروانا شروع کیا, جس سے روڈ ایکسیس کافی بہتر ہوئی ہے. خاص طور پہ پنڈی بٹیا روڈ جس کو قاتل روڈ کہا جاتا ہے, فیصل آباد چنیوٹ روڈ جس پہ روزانہ ایک آدھی موت ہوتی ہے, اس پہ پیچ ورک کروایا جس کی وجہ سے کافی حد تک بہتری آئی ہے. اس کے علاوہ چنیوٹ کے جو مسائل ہیں وہاں پہ روایتی میونسپلٹی کے مسائل ہیں, لوگوں کے صفائی کے, سیوریج ایشوز ہے, پارکس کے مسئلے ہیں, گراؤنڈز وہاں پہ نہیں ہیں. لیکن جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ سڑکوں کا تھا, اور وہ کافی حد تک اب بہتر ہو رہا ہے. نگران گورنمنٹ خاص طور پہ اس طرح کے کام نہیں کرواتی, لیکن اس گورنمنٹ نے آ کے یہ جو پرانے منصوبے تھے جو آلریڈی اسکیمیں چل رہی تھیں ان کو بند نہیں کیا, چلنے دیا, جس کی وجہ سے لوگوں کو کافی ریلیف مل رہا ہے. چنیوٹ پنڈی بٹیاں روڈ تقریباً 80% تک مکمل ہو چکا ہے, جو کہ 100% خراب تھا. اور چنیوٹ فیصل آباد جو روڈ ہے اس پہ بھی اس کی مرمت ہو گئی ہے, چلنے کے قابل ہو گیا, لوگ اب آسانی سے آ جا سکتے ہیں. تو یہ سب سے بڑا مسئلہ تھا جو اب تک حل ہوا ہے ان 3-4 مہینوں میں, اور اس میں ڈپٹی کمشنر کا بھی اگر نام نہ لیں تو وہ بھی زیادتی ہوگی. انہوں نے اس حوالے سے کافی کاوش کی ہے, اور پروونشل لیول پہ سی ایم لیول پہ انہوں نے ریکویسٹ کر کے اس سارے منصوبے کو جاری رکھوایا. نگران گورنمنٹ کے دوران ان کو رکنے نہیں دیا گیا, وہاں پہ ابھی بھی کام جاری ہے جس کا لوگوں کو الٹیمیٹلی فائدہ ہو رہا ہے. اچھا, مجھے وقار یہ بھی بتائیے گا, چنیوٹ کیونکہ فرنیچر کا گڑھ سمجھا جاتا ہے, یہاں پہ بہت سارے ورکرز اس فیلڈ سے وابستہ ہیں, ان کو مین مسائل کون سے ہیں؟ چنیوٹ میں تقریباً 7-8 ہزار چھوٹے کارخانے ہیں فرنیچر کے, جس سے تقریباً 30-40 ہزار ورکر منسلک ہیں. ان کے مسائل بڑے جینون مسائل ہیں. ان کے لیے سوشل سیکیورٹی کا کوئی سسٹم نہیں ہے. ان کے جو ویجز ہیں وہ انتہائی کم ہیں, اس میں ان کا گزارا نہیں ہے. فرنیچر سٹی اس کو اعلان کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا. گورنر پنجاب 2-3 ماہ پہلے چنیوٹ آئے تھے اور انہوں نے اس کو فرنیچر سٹی کا اسٹیٹس دینے کا اعلان کیا تھا, لیکن وہ بھی نہیں ہو سکا. لیکن جو فرنیچر انڈسٹری سے وابستہ لوگ ہیں ان کے خاص طور پہ جو کاریگر ہیں ان کے بڑے یہ مسائل ہیں. ان کے لیے سوشل سیکیورٹی نہیں ہے, ان کے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. صرف چند ایک جو بڑی ملز ہیں یا چند ایک جو بڑے ادارے ہیں انہوں نے چند 100 لوگوں کو سوشل سیکیورٹی کی پروٹیکشن دی ہوئی ہے. اس کے علاوہ لوگ اس کور میں نہیں آ رہے, اور ان کے جو ویجز کا وہ بھی بڑا مسئلہ ہے. میں کہوں گا کہ چنیوٹ کے جو تاجر برادری ہے
उनके जो कारीगर लोग हैं उनको उनका हक लाजमी दें। बड़े थोड़े 800-900 रुपया उनको सारे दिन का मिलता है, 12-13 घंटे वो काम करते हैं, लेकिन उनको उनका प्रॉपर हक नहीं मिलता। इस बारे उनको मिलना प्रेसिडेंट चाहिए। साहब से फिर पूछते हैं जरा सर, आप नहीं हक दिलवाएंगे तो कौन दिलवाएगा? वेजिस के हवाले से भी बताइएगा, और इसके अलावा भी जो जैसे सोशल सिक्योरिटी का बता रहे थे, क्योंकि ये आपके प्लेटफॉर्म से ये चीज़ें जो हैं वो वजूद में लाई जा सकती हैं, क्या कहेंगे? इस हवाले से ये कहना चाहूँगा कि इस पे हमारी एसोसिएशन के लेवल पे और चैम्बर के लेवल पे बहुत डिस्कशन और डिबेट चल रही हैं कि हमने इनको ये कैसे ये मामला हल करना है। तो उस पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्द हम बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू देंगे इसके हवाले से, चिनियोट की फर्नीचर इंडस्ट्री के हवाले से, क्योंकि ये है कॉटेज इंडस्ट्री, तो एक प्रॉपर इंडस्ट्री की शक्ल नहीं है। ये लोग घरों में बैठ के काम करते हैं, छोटी छोटी जगहों में बैठते हैं, उसमें थोड़े से मसाइल आ रहे हैं। उनमें हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जैसे कि वकार साहब ने कहा कि चिनियोट को फर्नीचर सिटी का दर्जा दिलवाने के लिए हम बड़ी कोशिश कर रहे हैं। तो हमारी हलफ बर्दारी के मौका पे बलीवर रहमान साहब यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे, उस वक्त हमने उनसे ये मुतालबा किया, तो उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह हम इसको अमल दरामद करते हैं। और हमने साथ ही साथ एक चीज़ किया कि हम स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट के क़याम के लिए कोशिश हैं, जो कि हमारा अब देख रहे हैं, हमने इनको इन राइटिंग में लिख के दिया मकामी इंतज़ामिया को भी, तो जिसमें हमारे डीसी साहब बहुत कोऑपरेटिव हैं, तो उनकी मुशावरत से भी हमने ये सूबाई गवर्नमेंट को इन राइटिंग में लिखे दिया। हम चाह रहे हैं कि ये इंडस्ट्री घरेलू सतह से निकल के मेन स्ट्रीम में आए, तो फिर ये सारी की सारी चीज़ें गवर्नमेंट उस वक्त ऑन करती है। तो एक बंदा अपने घर में बैठ के अगर काम कर रहा है छोटे लेवल पे, तो उस लेवल पे उसकी वो प्रोडक्शन उस लेवल पे नहीं आ रही, तो उसमें हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जैसे हम इसमें बनाने में कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह, और हम हो जाएंगे बहुत जल्द, तो उस वक्त फिर हम ये सारे मामला हायर लेवल पे इसको लेके जाएंगे। और पहले से पोजीशन बहुत बेहतर है, लेकिन ये मुल्क की हालात इसकी इजाज़त नहीं दे रहे कि हम इस इंडस्ट्री को मज़ीद ग्रो कर सकें इंशाल्लाह, तो वक्त के साथ साथ ये बेहतरी की तरफ जाएगा इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक कहा आपने। तो वकार साहब ये बताइएगा, जो फैसलाबाद से चिनियोट की तरफ रोड जाता है, ये बहुत बड़ा इशू था ना सिर्फ ताजरों का, बल्कि डेली वेजर बहुत सारे उधर से यहाँ और यहाँ से उधर जो है वो मूव करते थे रोज़ाना की बुनियाद पे, इवन जॉब होल्डर्स भी, तो उसकी वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट्स भी होते थे। पैच वर्क तो हुआ, मुकम्मल तामीर इसकी कब होगी? देखिए ये मंसूबा उसमें आता है प्रोविंशियल गवर्नमेंट का, तकरीबन ये 46 अरब का मंसूबा है, जो कि फैसलाबाद से सरगोदा तक 46 किलोमीटर है, ये डुअल वे बनना है। तो उसके लिए बहुत बड़ा मंसूबा है, और ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनना है। इस पर अभी कोई हाथ नहीं डाल रहा, तो उससे बचने के लिए इन्होंने इस पर शुगर सेस फंड्स के ज़रिए इसको पैच वर्क करवाया। उससे ये इसमें कुछ फ़र्क तो आया है, हादसात में जो अमवात होती थी इसमें फ़र्क आया, लेकिन जो 46 अरब रुपए का मंसूबा है उस पर अभी जो एडीपी है या जो बजट में उसमें पैसे रखे जाने थे वो अभी तक नहीं रखे गए, और कुछ लैंड एक्वायर होनी है उसके भी अभी प्रोसेस है। ये एक लंबा मंसूबा है, तो मेरा ख्याल है जब तक कोई रेगुलर गवर्नमेंट नहीं आएगी तब तक इस पर कोई पेशरफ्त नहीं होगी। लेकिन उससे पहले ये जो पैच वर्क हुआ है इससे भी काफ़ी हद तक फ़र्क पड़ा है। उम्मीद है कि ये पिछले 10 साल से ये हम सुन रहे हैं कि ये सड़क डुअल वे बनेगी, लेकिन पीटीआई की गवर्नमेंट आई है, पीएमएलएन की गुजरी है, इन दोनों अदवार में भी इस तरह से काम नहीं हुआ, ऐसे ही है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, चिनियोट में जो स्ट्रीट लाइट, सीवरेज का निज़ाम, इनके मसाइल कुछ ज़्यादा तो नहीं? सीवरेज के मसाइल तो हैं। अगर हम बात करें म्यूनसिपल कमेटी की, तो उनका ये कहना है हमारे पास वसाइल कम है या जो मैन पावर है वो कम है। लेकिन इसमें एक और भी निशानदेही करना चाहूँगा कि इनके पास जो सेवर मैन है या जो सेंट्री वर्कर्स हैं, होता यह है कि हर गवर्नमेंट अपने दौर में सियासी बुनियादों पे भर्तियाँ करवाती है। अब एक बंदा जिसने खाकरोब भर्ती हुआ है और उसने पूरा माह एक दिन भी झाड़ू नहीं पकड़ा, वो ऑफिस में आता है, सफेद सूट पहनता है, डेजिग्नेशन उसका खाकरोब है, लेकिन वो सिर्फ सैलरी लेने आता है, तो इनकी जो मैन पावर है वो किसी भी तरह पूरी नहीं हो सकती। और इस तरह की निशानदेही होने के बावजूद मुबैना तौर पे ये जो सियासी भर्तियाँ होती हैं या तो एमएनए एमपीए की तरफ से करवाई जाती हैं और यहाँ उसमें पैसे लिए जाते हैं, लेकिन जब आप इनको काम का कहते हैं तो वो तो कहते हैं हम जी उस कोटे में आए हुए हैं, तो वो काम नहीं करते। तो सफाई की सूरत हाल बेहतर होने की मज़ीद ज़रूरत है। और स्ट्रीट लाइट्स 2-3 मेन रोड्स हैं, वहाँ पे अभी मौजूदा डीसी ने आके स्ट्रीट लाइट्स इंस्टॉल करवाई हैं, तो रोड की सूरत हाल काफ़ी बेहतर है। बिल्कुल ठीक कहा। दाई साहब, फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आपके इस चैम्बर ऑफ कॉमर्स को लेके? ताजरों को किस सिमत लेके जाना है, किस तरह से उनके वेलफेयर के लिए काम करना? जी, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्लेटफॉर्म से सबसे पहले तो हम ये करना चाहेंगे, जो इसका अवलीन मकसद भी है चैम्बर ऑफ कॉमर्स का,
गवर्नमेंट और ताजरों के दरमियान एक ब्रिज का काम करता है चैम्बर ऑफ कॉमर्स, जिसका मेन मकसद है इनके जितने भी मामलात हैं, जितने भी मसाइल हैं, ना सिर्फ मसाइल को बयान करना और सिर्फ इनके और साथ साथ हल के लिए कोशिश बिल्कुल, रहना। इस पे मजीद गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हमारे साथ दानिश साहब मौजूद हैं, मज़ीद गुफ्तगू उनके साथ करेंगे। तो दानिश साहब ये बताइएगा कि मौजूदा जो बजट पेश किया गया है, इसको लेके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं ताजरों को, और ताजरों की बेहतरी के लिए क्या काम है? जी, बजट के हवाले से हम ये कहना चाहेंगे कि मैं ये समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय है कि ये अभी आवाम दोस्त बजट नहीं है प्रॉपर। इसमें एक साइड पे तो कहीं रिलीफ दिया गया और दूसरी साइड पे टाइट किया गया है, और ये खालिस्तान IMF का बजट है जो हम समझते हैं। आप दुनिया का कोई भी फार्मूला अप्लाई कर लें इस पर, जब तक आप खुद इन्हिसारी की तरफ नहीं जाएंगे, आप दुनिया जहान के बजट बना लें, जो कुछ भी कर लें, आप उसको आवाम की तवक्कुआत के मुताबिक नहीं कर सकते। ये सबसे बड़ा जो हमारे लिए एक इशू चला आ रहा है, हम डिपेंडेंट हो गए हैं हमारे। मैं नहीं समझता कि ये जो लोग ये बैठे हैं, हालांकि ये जीनियस लोग हैं, हमारे साथ समझदार लोग हैं, बड़ी बड़ी पोस्टें बैठे हैं, हायर एजुकेटेड लोग हैं सारे ये, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर ये लोग सच्चे दिल से खुलूस नीयत के साथ अगर ये कोशिश करें, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान में इतने कम वसाइल हैं कि हम अपना बजट भी खुद ना बना सकें। हम इंस्ट्रक्शन लेते हैं बाहर से, उसको एज इट इज़ इम्प्लीमेंट कर देते हैं, तो वो आवाम की तवक्कुआत की बरक्स हो जाता है सारा काम। हम कभी भी नहीं कर सकेंगे ये काम, ये सवाल ही पैदा नहीं होता इस चीज़ का। मैं ये इसको जिस अंदाज से भी आप कहना चाहें, मेरे पास वो अल्फाज नहीं है, मैं थोड़ा सा सख्त अगर मैं कहना चाहूँ तो ये लोग आंखें होते हुए अंधे हैं, कान होते हुए बहरे हैं, ज़बान होते हुए गूंगे हैं, कि जो अपने आवाम की आवाज़ को उनकी आवाज़ के साथ आवाज़ नहीं मिला सकते, उनकी आवाज़ सुन नहीं सकते, उनके मसाइल को देख नहीं सकते, वो IMF की तरफ देख रहे हैं। क्या वजह है कि हम अपने मसाइल जो अपने वसाइल हैं उसकी तरफ क्यों नहीं जा रहे हैं, उस तरफ हमारी अटेंशन क्यों नहीं आ रही हमारी गवर्नमेंट की। तो ये मौजूदा गवर्नमेंट साहब का जितने भी अदवार में गवर्नमेंट आ रही हैं, हमें फोकस फुल फ्लैज इस तरफ देना चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें हर किस्म के रिसोर्स दिए हैं, हमारे पास काबिल तरीन लोग हैं, पोटेंशियल हमारे पास है, नौजवान लोग हैं, ज़मीन है, हर तरह के हमारे 4 मौसम है हमारे पास। तो क्या वजह है कि हम इस तरफ नहीं आ रहे? तो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट आवाम का सिर्फ एतमाद अगर बहाल कर दे अपनी ज़ात के ऊपर कि या गवर्नमेंट आवाम जो टैक्सेस देगी या जो भी पॉलिसी बनाएगी वो आवाम दोस्त होगी, सिर्फ उसमें यकीन पैदा करना है आवाम ने। तो आप देखें, ये कोई महीनों या सालों का प्रोजेक्ट नहीं है, विद इन डेज मैं समझता हूँ कि ये विद इन डेज पाकिस्तान के मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। आवाम के जो सोच है, जो एक फलाही रियासत है, उसके समरात विद इन डेज आवाम तक पहुंचना शुरू हो जाएंगे। तो गवर्नमेंट को ये चाहिए कि आवाम दोस्त पॉलिसियां खुद इन्हिसारी को मद्देनजर रखते हुए करें, ना कि आप उनकी तरफ देखें। और दूसरे नंबर पे हम इस पे मजीद गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मेरे ख्याल है छोटी सी एक ब्रेक ले ले, ब्रेक के बाद दोबारा जो है यहीं से कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, छोटा सा ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ है ना। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। दानिश साहब हमारे साथ मौजूद है, मज़ीद गुफ्तगू उनके साथ करेंगे। दानिश साहब, जो ब्रेक से पहले मैं चाहता हूँ जहाँ से आपने छोड़ा था वहीं से कंटिन्यू करें। सेकंड मसाइल को भी बता रहे थे आप ताजरों के हवाले, जिसके हवाले से ये कह रहा था, पॉलिसी पे बात हो रही थी कि कोई जब तक हम खुद इन्हिसारी की तरफ नहीं जाएंगे, अपने मसाइल को खुद का इदराक नहीं करेंगे, उनके जो हल के लिए खुद कोशा नहीं होंगे, तो हम मसाइल के शिकार रहेंगे। उसके लिए सबसे पहले हमें गवर्नमेंट को ये करना पड़ेगा कि आवाम की जो तवक्कुआत के मुताबिक हैं वो फैसले करने पड़ेंगे। जो रियल स्टेक होल्डर्स हैं बिजनेस कम्युनिटी के, उनसे रब्ता करना पड़ेगा, उनसे मुशावरत के बाद जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उसके मुताबिक अपनी पॉलिसी बनाएंगे। पॉलिसियाँ ऐसी बनती हैं, ड्राइंग रूम में बैठ के जो लोग पॉलिसियाँ बनाते हैं उन्हें ग्राउंड रियलिटी का बिल्कुल भी पता नहीं होता कि मामलात क्या है। वो टैक्सेस बेजा टैक्सेस लगाए जा रहे हैं। ये कभी भी नहीं होगा कि आप बेतरतीब बेहंगम और बेरब टैक्स लगाएं और आवाम उसको टैक्स देना शुरू कर दें। टैक्स की रेशियो, उसका तरीकाकार, उसका सिस्टम ऐसा होना चाहिए कि ना कि टैक्स का जो वॉल्यूम है वो कम हो, उनके जो लोग हैं कम हो। ऐसी पॉलिसी होनी चाहिए कि आपका टैक्स नेट बढ़े। पूरे पाकिस्तान में लोग कभी कहते हैं कि 10% लोग टैक्स देते हैं, कभी 5%। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसियाँ हैं, जिसकी वजह से लोग टैक्स नेट में नहीं आते, उनके लिए मुश्किलात हैं। एक
عام فہم سادہ سا سسٹم بنائیں جس کے تحت لوگ ٹیکس دیں. اتنی اس میں ہرڈلز ہیں. جو پیسہ جو ٹیکس کے پیسے ڈائریکٹ اس کے سسٹم میں جانے چاہیے گورنمنٹ کی, وہ وکلا کے تھرو آتے ہیں پیسے. وہ آدھے پیسے وکلا لے لیتے ہیں. بڑی معذرت کے ساتھ میں کہنا چاہوں گا یہ FBI حکام ہے پورے پاکستان میں, موجیں لگی ہوئی ہیں ان کی. اتنا مشکل ترین سسٹم بنا دیا انہوں نے کہ بھئی تاکہ وکلا کو بھی ملیں اس کے پیسے, ان کو جو افسران ہیں وہاں جائیں, گورنمنٹ کے کھاتے میں کچھ بھی نہ جائے. یہ میں سیدھی اسٹریٹ فارورڈ بات کر رہا ہوں. کوئی ڈھکی چھپی, مجھے پتا ہے اس کے بعد میرے ساتھ کیا معاملات ہوں گے. میں نے یہ فیس بھی کیے ہیں پچھلی گفتگو میں اس قسم کی بے باک گفتگو کرنے کا عادی ہوں. میں کبھی اللہ معافی دے کوئی ڈر خوف نہیں ہے کسی, اگر کسی نے کچھ کرنا ہے تو وہ بے شک کر بھی لے. تو یہ ساری کی ساری ذمہ داری گورنمنٹ پہ آتی ہے. وہ اپنی پالیسیاں صحیح کرے گی تو عوام کو اس کے ثمرات ملیں گے. تو ان کو یہ کرنا بھی چاہیے میرے خیال سے. عوام اب وہ کہتے ہیں نا انف از انف, اب عوام کی بس ہو گئی ہے. جس لیول پہ یہ گرمی کی شدت ہے اس وقت, اسی لیول پہ ہمارے معاملات کی شدت بھی بہت اوپر چلی گئی. یہ نہ ہو کہ ملک میں وہ خانہ جنگی کی صورتحال بن جائے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام دوست پالیسیاں بنائیں. بارہا ہم نے کہا حکومت کو, ان کو ان رائٹنگ میں لکھ کے دیا تمام تر پالیسیاں ان کو بنا کے دیا. یار اس کو اس اسٹیپ پہ لے کے صرف ایک اس میں بجٹ کے میں تھوڑا سا ہمیں کچھ سوکھ کا سانس آیا تھوڑی سی, جس میں ہمیں تقریباً 2.5-3 سال کا وقت لگ گیا. ہمیں سیلز ٹیکس کا نفاذ ہمارے پورے پاکستان میں کیا تھا رقبے کے لحاظ سے, جو کہ انتہائی احمقانہ اور نامعقول قسم کا تھا, اور بہت کوشش کے بعد گورنمنٹ نے اس کو سمجھ لیا. اب یہ ہر چیز اس طرف تھوڑی آئیں گے, ہمیں احتجاج کریں گے تو گورنمنٹ سمجھے گی. تو احتجاج کرنے سے پہلے ہی بندہ سمجھ لے اس چیز کو. پہلے انہوں نے ہمارا جو اسکوائر فٹ 1000 کیا تھا اس کو 2000 کیا فرنیچر انڈسٹری کے لیے. اب یہ رقبے کی بنیاد پہ سیل ٹیکس کا اب انہوں نے اعلان کیا کہ ہم ختم کر رہے ہیں. اب اللہ کرے کہ اس پہ امپلیمنٹ بھی ہو جائے. لیکن اس پہ ہم گورنمنٹ کو تھوڑا سا کرٹیسائز کے علاوہ تھوڑا سا اپریشیٹ بھی کرنا چاہوں گا کہ یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں. اگر اس قسم کے معاملات اور دیگر بھی ہیں ان کو حل کریں تو انشاءاللہ ملک میں بہت بہتری آ سکتی ہے. اور یہ لوگ بہت جینیس لوگ ہیں, لیکن یہ اپنی کوالٹیز کو اس طرف استعمال نہیں کر رہے جس طرح انہیں کرنا چاہیے. پتہ نہیں یہ کس ڈگر پہ سوچ رہے ہیں, ان کو کیا مسائل ہیں. اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے, کوئی انٹرنیشنل پریشر ہے یا کوئی مسئلہ ہے تو وہ عوام سے شیئر کرنا چاہیے. وہ شیئر کریں گے تو عوام پاکستان کے لیے, وطن عزیز کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے. 1947 میں پورے کے پورے یہ لوگ ہجرت کر کے پورا گھر بار چھوڑ کے جو لوگ پاکستان آ سکتے ہیں, میری فیملی بھی اس میں شامل ہے, تو ہم پاکستان کی ترقی کے لیے, بقا کے لیے کیوں نہیں کام کر سکتے. ہم سب کچھ کر سکتے ہیں, لیکن گورنمنٹ کو عوام پہ اپنا جو اعتماد ہے اس کو بحال کرنا پڑے گا سب سے پہلے. وہ جس دن یہ کامیاب ہوگی اس چیز میں تو یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ تھوڑے سے پیسے ہیں کسی بھی طرح, جو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے قرضے ہیں سارے کوئی میٹر نہیں کرتے. لیکن آج بھی اگر یہ سیدھے ہو جائیں, ٹھیک طرح سے آ جائیں تو یہ سارے معاملات حل ہو سکتا ہے. بالکل میں نہیں سمجھتا اس چیز کو. وقار صاحب, آپ کی نظر میں بجٹ جو ہے وہ عوام دوست تھا, اور تاجروں کے پوری کمیونٹی کا اس حوالے سے کیا کہنا تھا, عام آدمی کا کیا کہنا تھا؟ دیکھیں یہ دونوں بجٹ سرکاری ملازم دوست ہیں اور ٹریڈرز فرینڈلی ہیں. اس میں نئے ٹیکس نہیں لگے. عام عوام کا جو نقطہ نظر ہے وہ اس سے مختلف ہے. ان کے لیے شاید اس بجٹ میں کوئی خاص ریلیف یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ان کو اٹریکٹ کرے. اس میں بجلی کی قیمتیں روز بڑھتی جا رہی ہیں, وہ کم نہیں ہوئی ہیں. لوگوں کو آٹے کی جو قیمت ہے وہ بھی کم نہیں ہوئی. یعنی کہ جو بیسک نیسیسٹیز ہیں عام آدمی کی, اس پہ کوئی فرق نہیں پڑا. گاڑیوں کی قیمتیں کم ہوئی ہیں, وہ بھی امیر آدمی کی ایک ضرورت ہے. باقی مختلف انڈسٹریز کو چھوٹ ملی ہے, اس کا عام آدمی پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ عام آدمی کے لیے کوئی اتنا زیادہ ریلیف دونوں بجٹس میں نظر نہیں آیا. سرکاری ملازم کی تنخواہیں بڑھ گئی ہیں, تاجروں کو کچھ ریلیف ملے ہیں, ان کو سبسڈیز ملی ہیں, لیکن عام آدمی کے لیے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. یہ ان کے تحفظات ہیں جو آپ تک وہ بالکل اس پہ مزید گفتگو کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد بریک لیں گے. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ ہیں. ویلکم بیک ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. ہمارے ساتھ دانش صاحب موجود ہیں, مزید گفتگو ان کے ساتھ کرتے ہیں. دانش صاحب, ایکسپورٹ انڈسٹری کے حوالے سے مجھے بتائیے گا کہ کیا پوٹینشیل ہے چنیوٹ میں, چاہے وہ فرنیچر ہو یا دیگر گوڈز کے حوالے سے ہو, کیا کہیں گے آپ؟ اس ایکسپورٹ کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ چنیوٹ میں سب سے بڑی انڈسٹری فرنیچر کی ہے. یہ صرف فرنیچر ہی نہیں ہے, اس کے علاوہ بھی اور بہت سی انڈسٹریز ہیں یہاں پہ. جیسے رائس کا بہت بڑا اسکوپ ہے یہاں پہ. ہمارے کچھ چند لوگ ہیں جو بہت بڑے لیول پہ ایکسپورٹ کر بھی رہے ہیں. تو ہمارے پاس پاکستان کی سب سے بڑی جو یہ منڈی ہے, ہمارے یہاں مٹر پورے پاکستان کا سب سے زیادہ یہاں ہوتا ہے. مکئی سب سے زیادہ یہاں ہوتی ہے, اس کی ٹریڈنگ یہاں پہ ہوتی ہے. لیکن یہ ساری چیزیں
ہمارے پاس آلو اور پیاز چنیوٹ کی یہ بھی بہت بڑی پیداوار ہے، لیکن ہم اس کو صرف نیشنل لیول پہ کر رہے ہیں۔ چنیوٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے پلیٹ فارم سے ہم اس میں یہ ایک سیمینار کر رہے ہیں، پروگرام کرا رہے ہیں مختلف سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کی طرف سے، جیسے سمیڈا ہے، ٹی ڈیب کے تھرو ہے، تو ان میں لوگوں میں اویئرنیس یہ پیدا کر رہے ہیں کہ اپنی پروڈکٹس کو ہم ایکسپورٹ لیول پہ کیسے کریں۔ ابھی ہم اویئرنیس کے مراحل میں ان کو دے رہے ہیں، لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، اس پہ ورکنگ شروع ہے۔ اور میں آتا ہوں فرنیچر انڈسٹری کی طرف۔ یہ تو خدا داد صلاحیتوں کے مالک ہیں، آرٹسٹ لوگ ہیں، یہ ایک آرٹ ہے، تو اس کے لیے ہمیں بہت سے مسائل کا سامنا ہے، جو کہ ہم نے وقتاً فوقتاً مختلف پلیٹ فارم پہ اس کو اجاگر بھی کیا۔ تو اس حوالے سے سب سے بڑا پرابلم پھر آگے گورنمنٹ کی طرف سے آتا ہے۔ ایکسپورٹ میں سب سے بڑی ہرڈل حکومت وقت ہے، کوئی بھی حکومت میں موجودہ یا سابقہ کی بات کوئی بھی آئے گی وہی ہے، اس کے چند مسائل ہیں جو اس کو حل کر دیں۔ لیکن اس سے پہلے میں اس کا پوٹینشیل بتانا چاہوں گا۔ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پہ چھوٹی بڑی فیکٹری ہیں، موسٹلی کاٹیج انڈسٹری ہے، اور جیسے ابھی وقار صاحب نے بھی کہا کہ کیلکولیشن اتنی نہیں ہے جتنا میں اس کو سمجھتا ہوں، لاکھوں کے حساب سے یہاں پہ ہیں، میں ایگزیکٹ فگر دینے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوں۔ 18 لاکھ چنیوٹ کی آبادی ہے، تو میں یہ کہوں گا کہ 60 to 70% جو پاپولیشن ہے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ فرنیچر انڈسٹری سے وابستہ ہے۔ اتنا پوٹینشیل ہے، اور اس میں ہم یہ ایکسپورٹ اس وقت نہ ہونے کے برابر کر رہے ہیں۔ اس کی فگرز بھی بتانا کوئی اتنا مناسب نہیں ہے کہ اس کس لیول پہ کر رہے ہیں، لیکن پوٹینشیل اتنا ہے کہ ہم ایک سال میں $5 ارب تک کی ہماری کیپیسٹی ہے چنیوٹ سے، اگر ہم گورنمنٹ ہمیں پراپر سپورٹ کرے۔ اتنی بڑی انڈسٹری ہے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں۔ اس میں سب سے بڑی ہرڈل کیا ہے؟ گورنمنٹ، ANF۔ جیسے ہی ہم اپنا سامان ہم تھوڑے چھوٹے لیول پہ تیار کرتے ہیں، کنٹینر میں لوڈ سامان پیک کر کے لوڈ کیا، ہم اس کو کراچی کے لیے بھیج دیتے ہیں۔ اینٹی نارکوٹکس کے نام پہ، چیکنگ کے نام پہ ہمارا پورا کا پورا کنٹینر ان لوڈ کیا جاتا ہے، اس میں سامان میں ڈرلنگ کر دی جاتی ہے، اور اتنی بے دردی سے اس کو چیک کیا جاتا ہے کہ اللہ کی پناہ وہ دوبارہ سامان نہ پیک ہو سکتا نہ لوڈ ہو سکتا۔ تو اس کی ایکسپورٹ وجہ کا مال جا ہی نہیں سکتا اس طرح تو؟ یہ وہی تو کہہ رہا ہوں نا کہ وہاں پہ اسکینر انسٹال ہوئے ہیں، سب کچھ لگا ہوا ہے۔ ہمارا سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ وہ اس کو اسکین کیا جائے ہمارے سامان کو، کنٹینر، کیونکہ ایک بھی چھید اگر کسی فرنیچر میں کر دیا جاتا ہے وہ لاکھوں روپے مالیت کا تباہ ہو جاتا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو فرنیچر ہے اس کو اسکیننگ سسٹم کے تھرو گزارا جائے، نہ کہ کیونکہ ہمارے والیومیٹک ہیں، بڑے بڑے آئٹم ہیں، بیڈز ہیں، ڈائننگ ہے، صوفے ہیں، آپ ان کو ایک دفعہ، ہمارے جو چنیوٹ کے لوگ ہیں یا فرنیچر لائن کے لوگ ہیں وہ ایکسپرٹ ہیں، انہوں نے کیسے رکھنا ہے اور کیسے اس کو اتارنا ہے، لوڈنگ کا لوڈنگ کیسے کرنی ہے۔ پینٹ کا بڑا ایشو ہوتا ہے۔ ان ٹرینڈ لوگ بیٹھے ہیں وہاں پہ، پوری کی پوری نہ وہاں تک ایکسیس ہے کسی کی، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں وہ۔ جب ہمارا سامان ریل کسٹمر تک پہنچتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ ہمارا سامان ہے، یہ کیا ہے، یہ کباڑ کہاں سے آ گیا، تو ہم کیسے ایکسپورٹ کر سکیں گے اس کے اندر، جبکہ وہاں پہ انسٹال ہے، سارا کچھ ہے۔ اس کے لیے پھر وہی میں کہوں گا گورنمنٹ وہ پیسے مانگتے ہیں اس چیز کے، کہ وہ دیں کہ اتنے پیسے لگیں گے تو آپ کا سامان نکل جائے گا، جن کی بڑی لیول پہ سیٹنگ ہے تھوڑا بہت۔ آپ سے بھی ڈیمانڈ ہوئی کبھی ایسے؟ ڈائریکٹ تو میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں، لیکن جو ہمارے فارورڈر ہیں سارے ہیں وہ کریں گے، آف دی ریکارڈ چیزیں ساری ہے، میں آن ایئر کہہ رہا ہوں ان ساری چیزوں کو، ان کا سسٹم آپ پورا کر دیں، آپ کا سسٹم چلا جائے گا۔ لیکن وہ ان کی ڈیمانڈ اتنی ہوگی کہ جو اتنی ہمارے اس میں انکم نہیں، جتنا بچے گا کیا، تو کیا کریں گے؟ اگر یہ ANF کا مسئلہ، یہ میں ہماری CM صاحب نے جیسے ہی حلف لیا، محسن نقوی صاحب نے، میں ان کا شکر گزار ہوں، پورے پنجاب کی چیمبرز کو انہوں نے مدعو کیا، SM تنویر صاحب منسٹر اینڈ ٹریڈ کے، انہوں کی کاوشوں سے ایک میٹنگ ارینج کرائی گئی، میں نے یہ آن دا ریکارڈ ان کو ان رائٹنگ میں لکھ کے دیا۔ میں ان کا شکریہ ایک دفعہ پھر ادا کرنا چاہوں گا، انہوں نے اس پہ ایکشن لیا، کام ہو رہا ہے، محسن نقوی صاحب اور SM تنویر صاحب کر رہے ہیں، انہوں نے مجھے یقین دلایا کہ ہم اس کو یہ آپ کا معاملہ حل کریں گے۔ تو اتنا بڑا پوٹینشیل ہے، پاکستان کی اتنی بڑی انڈسٹری ہے، تو جس سے ہم پاکستان کے لیے زر مبادلہ کا اصول ممکن بنا سکتا ہے، لیکن صرف ذرا سی لاپرواہی کی وجہ سے پورا کا پورا بیڑا غرق کیا ہوا ہے۔ را میٹیریل مہنگے ہیں، ساری چیزیں جو امپورٹ پہ، ہم چاہتے ہیں کہ جو امپورٹ ہو رہا ہے اس کا را میٹیریل اس لیول پہ پابندیاں لگا دی انہوں نے، وہ کریں جس کو ہم ری ایکسپورٹ کر سکتے ہیں اپنے چیزوں میں، یا تو ہمیں اس انڈسٹری کو لگانے کے لیے ٹیکس فری مشینری ہمیں دیں جو را میٹیریل بناتی ہیں ان چیزوں کا، جیسے ہمارے چینلز ہیں، مختلف چیزیں ہیں، شیٹس ہیں، ان پہ بے تحاشا ٹیکسز ہیں، وہ کم کریں تاکہ ہم انہی پروڈکٹس کو ایکسپورٹ کی طرف لے جا سکیں۔ اس طرح کے معاملات ہیں، اگر وہ حل ہو جائیں تو چنیوٹ سے ڈائریکٹ، اور یہ میرا خواب بھی ہے کہ جیسے مشکل کام تھا کہ ہمارا یہ چنیوٹ سے چیمبر آف کامرس کا، کہ اب میں اس پہ کوشش ہوں، صرف میری تمام طرح ٹینشن اس طرف ہے کہ میرا کیونکہ اپنا فرنیچر کا کاروبار ہے، نہ صرف فرنیچر،
اور باقی جتنی دیگر تمام انڈسٹری ہیں ان کی ڈائریکٹ ایکسپورٹ چنیوٹ سے کریں. جو ہمارا سامان فرنیچر ہے یہ ہمارے مختلف وینڈر پورے پاکستان سے لوگ چنیوٹ آتے ہیں, سامان لیتے ہیں, وہ اپنی سیٹنگ سے انڈائریکٹ وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ڈائریکٹ چنیوٹ سے ایکسپورٹ ہو. جیسے میں مثال کے طور پہ دیتا ہوں ایک مثال, فٹ بال سیال کوٹ کی پہچان ہے, اسپورٹس کی آئٹم, ایک وہ بھی گھریلو دستکاری ہے نا, صنعت ہے, گھریلو صنعت ہے, تو کتنے کے لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں فٹ بال کو, آپ خود امیجن کریں. اور یہ انڈسٹری بھائی جان فرنیچر, کون سا پاکستان کا ایسا گھر ہے یا دنیا گھر ہے جہاں پہ فرنیچر کے بغیر آپ رہ سکتے ہیں, جس پہ آپ ہم بیٹھے بات کریں جس کا یہ بھی فرنیچر کا ایسا ہی ہے, فرنیچر ہی ہے نا. تو یہاں پہ فٹ بال تو مجھے نظر نہیں آ رہا, کہ کھیل کی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی, لیکن فرنیچر نظر آ رہا ہے. وہ انڈسٹری کہاں سے کہاں گرو کر گئی, کس طرح لیول پہ چلے گئی, اور ہم جو اتنی بڑی انڈسٹری ہے اور اس کا مین گڑھ مین فوکس چنیوٹ ہے. چنیوٹ میں سارا پورے پاکستان کا فوکس ہوتا ہے. آپ کہیں بھی دنیا میں بیٹھے نا, نام لے فرنیچر کا تو چنیوٹ کا نام آتا ہے, پاکستان میں بھی اور باہر بھی. اور اس انڈسٹری کو حکومت کی جو عدم توجہی ہے اس کی وجہ سے بیڑا غرق کیا ہوا ہے. اس کو گزارش یہ کرتے ہیں حکمرانوں سے, کوئی ہوش کے ناخن لیں, کوئی آنکھیں کھول لیں, اس انڈسٹری کو بھی دیکھیں, اس کو میں کوئی اویئرنیس. ہم نے بہت کچھ لکھ کے دیا, اب تو ہمارے ہاتھ بھی دکھنا شروع ہو گئے کہ اتنا کچھ لکھ کے دیا, زبان بولنے سے قاصر ہے. وہ سنتے ہی نہیں ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کان ہیں لیکن بہرے ہیں, نہیں سنائی دیتا ان کو. پتہ نہیں کیا ستو پی کے سوئے ہوئے ہیں, اللہ جانے کیا گرمی کا موسم ہے, کیا ستو پی کے زیادہ پی لیا انہوں نے, ستو اثر نہیں ہو رہا ان کے اوپر. تو وہ اس طرف دیکھیں, اربوں ڈالر کی انڈسٹری ہے, بیڑا غرق کیا ہوا ہے. اس کوئی ایسے پروگرام بنائیں, کوئی اویئرنیس دیں کہ بھی کس طرح کرنے ہم نے ایکسپورٹ کیسے ہو سکتی ہے, ٹیکس کی پالیسیاں بنائیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں, ہم ان کو بتاتے ہیں بھی مسائل کیا ہیں, اس کا حل بتاتے ہیں. وطن عزیز کے لیے ہم بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں, اور کرنے کے لیے خواہش بھی ہے ہماری, اور ہمارے پاس پوٹینشیل بھی ہے, وسائل بھی ہیں, سب کچھ ہے. اس کو صرف آرگنائز کرنا ہے, سرپرستی چاہیے, تھوڑا سا ہمیں گائیڈ لائن دیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے. سارے وسائل ساری چیزیں تو گورنمنٹ لیول پہ ہی ہوتی ہے نا. ہم اپنے طور پہ جتنا کر سکتے ہیں ہم نے کیا. ہم یہ بات نہیں, ہم اپنے اینڈ پہ یہ کیا کہ پاکستان کا شاید ہی کوئی گھر ایسا ہو جہاں پہ ہمارے چنیوٹ کا فرنیچر نہ ہو, ہمارا پروڈکٹ موجود نہ, شاید ہی کوئی ایسا گھر ہو. یہ اپنے طور پہ تو ہم نے کر دیا, لیکن اب اس کو انٹرنیشنل لیول پہ لے جانے کے لیے جو بھی معاملات, جو ہرڈلز ہیں, ان کی طرف توجہ دیں, ان کے ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کریں تاکہ ہم اس کو اجاگر کر سکیں چیز کو, اور وطن عزیز کے لیے ذریعہ مبادلہ کا اصول ممکن بنائیں. آج یہ ہر در پہ جا رہے ہیں, کشکول ہاتھ میں لیے ہمیں یہ دے دیں, ایسے کر دیں, لعنت بھیجیں اس چیز کے اوپر. خود انہیں ساری کی طرف آئیں, اپنے پوٹینشیل کی طرف دیکھیں, اپنے لوگوں کو توجہ کریں. وہ دیتے ہیں, ہم دیتے ہیں آپ کو مشاورت کیسے ہوتی ہے, اعتماد بحال کریں. تو کب تک آپ یہ کشکول اٹھائے پھریں گے پوری دنیا میں, کب تک تماشا بنوائے گی گورنمنٹ موجودہ بھی سارے صاحب کا. میں کسی پارٹی کی زرعی حوالے سے بھی بتائیں آپ کیا پوٹینشیل ہے. جی سر, زرعی حوالے سے. زرعی حوالے سے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ پورے پاکستان میں سب سے بڑی مارکیٹ ہے چنیوٹ کے اندر مٹر کے حوالے سے. مٹر کی سب سے پورے پاکستان میں سپلائی جاتے ہیں یہاں سے, جو یہاں پہ ہماری یہ غلہ منڈیاں بنی ہیں ساری. ہمارا جو یہ پیاز کی اور آلو کی بہت بڑی لیول پہ ٹریڈنگ ہوتی ہے, کچھ ایکسپورٹ بھی ہوتا ہے, کچھ چند لوگ یہ کرتے ہیں. تو یہ صرف ڈسٹرکٹ یا اپنے ڈویژن لیول ہی, پورے پاکستان میں کے لیے جاتا ہے یہاں سے سامان. تو اس کے لیے جو ہمارے یہاں جو یہ لال مرچ چلتی ہے, اس کی بہت پوٹینشیل ہے. رائس, آپ کی سوچ ہوگی کہ کتنے بڑے بڑے یہاں پہ ادارے بنے ہوئے ہیں. میں ان کا نام بھی اگر کہیں تو لیتا ہوں, اقبال رائس مل, یہ چنیوٹ کی شان پہچان ہے. تو ایک انٹرنیشنل لیول کا یہ ادارہ بنا ہوا ہے, تو پوری دنیا میں ایکسپورٹ ہو رہا ہے رائس کا چنیوٹ سے, اور ورلڈ کلاس کے جو چاول بنتا ہے. اور بھی دیگر فرمیں ہیں یہاں پہ, ہمارے ایگزیکٹو ممبر ہیں ہمارے طاہر ایوب صاحب ہیں, وہ بھی کر رہے ہیں کام, اور بہت سارے لوگ ہیں. رائس کا تو اب جواب نہیں ہے. پاکستان شوگر ملیں بھی ہیں یہاں پہ, شوگر مل, 2 شوگر ملیں ہیں. رمضان شوگر مل ہمارے پرائم منسٹر صاحب ہیں, ان کی ہے, شہباز شریف صاحب کی. اور مدینہ شوگر مل آپ کے فیصل آباد کے میاں ادری صاحب ہیں غالباً, ان کی مل ہیں. یہ کام ہو رہا ہے یہاں پہ. بالکل آپ نے ٹھیک کہا, اس پہ مزید فوکس کرنے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے جیسے آپ نے کہا تو وہ چیزیں کی جائیں تو تاجروں کی بہتری بھی ہو سکتی ہے, عام عوام کی بھی. آپ دونوں کا بہت شکریہ, آپ لوگ آج کے شو میں آئے, بڑا زبردست سیشن رہا آپ کے ساتھ. اسی کے ساتھ ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ رہنا ہے. ویلکم بیک ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین آپ کو پتا ہے کہ سیکنڈ ہاف سٹارٹ ہو چکا ہے, اور سیکنڈ ہاف کے اندر ہماری سب سے پہلے کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایک عام عوام جو ہے اس کو جو گھریلو بجٹ بنانا ہوتا ہے کہ کیا کھائیں, کیا پیے, اشیاء خورنوش کی ریٹس کیا ہوں گے, مارکیٹ کمیٹی کی طرف سے کیا لسٹ ہے جو کہ پبلش کی گئی ہے, ان تمام تر صورتحال کے حوالے سے جانیں گے ہم اپنے اسپیشل سیگمنٹ آج کے بھاؤ میں. بلال ڈوگر ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. بلال بتائیے گا کیا صورتحال ہے, مارکیٹ کمیٹی کی طرف سے جو لسٹ پبلش کی گئی ہے اس کے مطابق ریٹس کیا ہوں گے آج؟
हाँ जी बिल्कुल, मार्केट कमेटी फैसलाबाद की जानिब से आज बरोज़ 1 रुपये फी दर्जन महंगे होते हुए 242 से 244 से 245 रुपये दर्जन हो चुके हैं। सब्जियों में कमी है, लेकिन बड़ी मामूली सी कमी अशिया में नज़र आ रही है, 5-5 रुपये की, जबकि फल मुकम्मल तौर पर मुस्तहकम दिखाई देते हैं। टमाटर 6 रुपये किलो सस्ते हुए हैं और महंगे हुए हैं, 48 से 54 रुपये किलो। सब्ज़ मिर्च 5 रुपये सस्ती हुई है, 100 से 95 रुपये किलो। फूल गोभी 5 रुपये सस्ती हुई है, 130 से 125 रुपये किलो। करेला 5 रुपये सस्ता हुआ, 50 रुपये से 80 रुपये किलो, 85 रुपये से 80 रुपये किलो। मटर सब्ज़ 10 रुपये सस्ता हुआ, 220 से 210 रुपये किलो। शिमला मिर्च 5 रुपये सस्ती हुई है, 100 रुपये से 95 रुपये किलो। धनिया 5 रुपये सस्ता हुआ, 140 से 135 रुपये किलो। सेब काला कुल्लू 330 पे है, सेब सफ़ेद 220 पे है, केला 220 रुपये दर्जन है। खरबूजा 85 रुपये पे है, फालसा 160 रुपये पे है, आड़ू 160 पे है, तरबूज 35 रुपये पे है। आम अनवर अटोल 200 है, आम दुसहरी 190 पे है, आम सिंदड़ी 150 है, आम लंगड़ा 90, आम मालदा 85, आम चौंसा 170 रुपये किलो पे बरकरार है। गुज़िश्ता रोज़ देखें तो कीमतें फलों के अंदर बहुत तेज़ी से मौसमी फल की नीचे आई थी, लेकिन आज मुस्तहकम दिखाई देती हैं। सब्जियों के अंदर कमी का रुझान जारी है, लेकिन कमी कुछ है इस हफ्ते के दौरान, लेकिन फिर भी आवाम के ऊपर सब्जी और फलों में कुछ रिलीफ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। जी बहुत शुक्रिया बिलाल, आप सूरत हाल के हवाले से आगाह कर रहे थे। एशिया खुरनोश की कीमतें तो हमने जानी, लेकिन मुल्क में जो सियासी अनस्टेबिलिटी है अब उसके हवाले से भी जानेंगे। सियासत के ऊपर जनरल जो है वो आज गुफ्तगू करेंगे कि आने वाले दिनों के अंदर क्या सूरत हाल है जो कि पाकिस्तान के अंदर होने जा रही है। इलेक्शंस होंगे नहीं होंगे, अगर होते हैं तो क्या सूरत हाल होगी, अगर नहीं होते तो क्या सूरत हाल होगी, अवाम में मकबूलियत किस पार्टी की ज़्यादा, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से जानेंगे। हमारे साथ जो आज के गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ मैं आपको करवाता चलूँ। हमारे साथ सरदार सईद अहमद गुज्जर मौजूद होंगे जो कि कैंडिडेट हैं MNA के 107 से। आपको वेलकम करते हैं जी शो के अंदर। और उनके साथ साथ हमारे शहर के बहुत ही मारूफ शख्सियत हैं जनाब गुलाम भी कवान साहब, जो कि PMLN की तरफ से उनके लीडर भी हैं और रहनुमा भी हैं, और इसके अलावा मेंबर भी रह चुके हैं म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के। आपको भी वेलकम करते हैं जी शो के अंदर। पहले जो है वो सरदार सईद की तरफ चलते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सईद साहब, क्या कहेंगे आप, सियासत में किस तरह से पड़ाव डाला, फिर किस तरह से आप जो इलेक्शन की तरफ आए, और आवाम की फलाह के लिए क्या विजन्स हैं आपके? सर, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे इधर मदऊ किया। और सियासत में मैं तकरीबन स्टूडेंट लेवल से ही सियासत कर रहा हूं, तो स्कूल लेवल से, कॉलेज लेवल से और स्टूडेंट यूनियन के प्लेटफॉर्म से मैंने दोस्तों के मसाइल, स्टूडेंट्स के मसाइल भी हल करवाए। और ऐसे ही मतलब कि सियासी मेरा चलता रहा सिस्टम जो भी है। तो इस लिहाज से मुझे जो अब प्रैक्टिकल सियासत है इसमें काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। स्टूडेंट्स की सियासत और जो आप अब सियासत करने जा रहे हैं अवामी सियासत, इसमें काफ़ी फ़र्क है, तो किस तरह से लेके चलते हैं दोनों? स्टूडेंट्स की सियासत जो है ना, फ़र्क है इसमें, लेकिन ना मैंने पहले जो सियासत की है ना स्टूडेंट लेवल की, वो इसके मुताबिक ही की है। क्योंकि मेरा पहले ही मंशूर था कि मैं इंशाल्लाह ना इलेक्शन में आऊँगा और अपने हलके की खिदमत करूँगा, तो मैंने पहले ही से उस लिहाज से चलाया है सियासत को अपनी को। और लोगों ने मुझे बहुत पसंद किया है और अल्लाह का शुक्र है, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आया है। क्या फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, अवाम की फलाह के लिए क्या क्या काम करना चाहते हैं? कमालिया से आपका ताल्लुक है, पीर महल भी है उसके साथ, तो क्या आप समझते हैं वहाँ के दरीना मसाइल कौन से हैं जो फिलफौर हल करें? कमालिया पीर महल जो है, इसके काफ़ी दरीना मसाइल हैं, क्योंकि अपना 35-40 साल से ना इधर जो भी सियासत हो रही है वो ठीक नहीं हो रही, अवाम की फलाह के लिए, अवाम की फलाह के लिए वो ठीक नहीं है। बिल्कुल ठीक। इसलिए मैंने अब सियासत में प्रैक्टिकली तौर पे कदम रखा है और इंशाल्लाह इसे बेहतर बनाएंगे। और जो भी है ना, मतलब कि किसी बंदे की आवाज़ जो है वो ईवान तक पहुंचाएंगे, वो ईवान तक पहुंचाएंगे। बिल्कुल ठीक। ना कि कोई बंदा मतलब कि अपनी बात करने से डरे, ठीक है ना। एक आम आदमी, क्योंकि मैं भी एक आम आदमी हूँ, और आम आदमी मुझसे बात करने के लिए झिझकेगा नहीं, ठीक है, मुझे खुल के अपना मसला बता सकेगा। और दूसरी तरफ जो है मतलब कि सियासत, मुनाफिकत की सियासत, उसे भी मैं इंशाल्लाह ख़त्म करना चाहता हूँ। जी बिल्कुल ठीक कहा। ओके जी, गुलाम भी कवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वान साहब, शहर में बड़ी हलचल मची हुई है टिकटों के हवाले से,
और कुछ जो पीटीआई से उड़ान मार के आए हैं अभी शामिल तो नहीं हुए, लेकिन खौफ जो है कैंडिडेट्स पे पूरा तारी है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया। सबसे पहली बात तो जैसे आपने कहा है, यकीनन जो मकबूल आम जमातें होती हैं उनके टिकट्स के लिए उम्मीदवारों की भी कसरत होती है। यकीनन मेरा चूँकि ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में आपको जैसे कि पता है एक तो अवाम में मकबूलियत उसकी बिलाशुबा से टिकी चुकी नहीं है। पाकिस्तान की मैं समझता हूँ तो इस वक्त मकबूलियत के एतबार से सबसे बड़ी जमात है और उसमें फिर डेफिनेटली उम्मीदवारान भी उसी हिसाब से उनका जोर है। तो ये तो हमारे कायद ने और हमारी पार्टी ने जो फैसला करना है, हमने बहसीत कारकुन या एक आम आदमी के जो हमें उम्मीदवारान जमात फाइनल करके देगी हम उनको इंशाल्लाह सपोर्ट करेंगे और इंशाल्लाह फैसलाबाद में मुस्लिम लीग नून जो कि कभी फैसलाबाद में किला हुआ करता था मुस्लिम लीग नून का, उसको दोबारा किला साबित करेंगे। और वो जो जाली मैंडेट जो हम समझते हैं कि अवाम का मैंडेट 18 में छीन कर एक फर्द वाहिद को दिया गया, इंशाल्लाह वो अवाम को वापस लौटाएंगे। क्या समझते हैं 2018 में बड़ी बुरी तरह पिछाड़ा गया था नून लीग को, समझा जाता था कि शायद महसूस फिजा ये बन चुकी थी फैसलाबाद में कि नून लीग कभी नहीं अब यहाँ से निकलेगी, लेकिन इलेक्शंस के सूरत हाल ने तो सबको सदमे में डाल दिया। लेकिन अब आने वाले जो इलेक्शंस होंगे इसमें क्या स्ट्रेटजी बनाई गई है? रूठे हुए कारकुनान को मनाया जाएगा? हनान बुखारी साहब, पहली बात तो ये है कि 18 के इलेक्शंस की अगर बात करें तो उसके नताइज पे सवालिया निशान है बहुत बड़ा। तो अब होगा, लेकिन फिर भी सीट्स तो लेंगे ना जी, ये एट द एंड जाके चीजें तो यहीं से काम जी, ये अब ये देखें ना जी, ये बात तो अब तस्लीम शुदा है। उसके सिलसिले में वो इलेक्शन जैसा भी था, एक गवर्नमेंट बनी, उस गवर्नमेंट ने एक अपना किरदार अदा किया। वो किरदार के हवाले से भी अभी मेरा ख्याल है सारी आवाम को, पूरे पाकिस्तान को पता चल जो कुछ हुआ है। लेकिन जो बात करें कि हमारे अब आइंदा इलेक्शंस के हवाले से यकीनन 9 मई के वाक़यात ने मुल्क में एक ऐसी तब्दीली मैं समझता हूँ लाखड़ी की है जो ये मेरा ख्याल है सदियों याद रहेगी। और इस पर अब मैं समझता हूँ कि कोई भी जी शऊर और मुहिब वतन पाकिस्तानी अब 9 मई के वाक़यात के बाद अब कम अज़ कम पीटीआई को वोट देना तो बड़ी दूर की बात है, इस वोट को देना गुनाह समझेगा। और अब रही बात कि इलेक्शन नहीं होना, ये बात एक सियासी वर्कर की हैसियत से मेरे पूरे इल्म में है कि इलेक्शन जब भी होंगे इसमें मद्दे मुकाबिल बंदा जो भी हो उसको कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। हमारी जमात इलेक्शंस के लिए तैयार है, हमारी लीडरशिप ने हमें बिल्कुल ये अंदिया दे दिया है कि आप इलेक्शंस की तैयारी करें और इंशाअल्लाह हम, आपने बड़ी प्यारी बात की है कुरान को मनाने के हवाले से, जो भी रूठे हुए दोस्त हैं, जो भी रूठे हुए अहबाब हैं, हम उनको भी मनाएंगे। जो नए आ रहे हैं और जिनको हमारी जमात कबूल करेगी, लीडरशिप हमारी जिनको ग्रीन सिग्नल लेगी, उनको सीने से लगाएंगे, उनकी पूरी कैंपेन करेंगे और इंशाल्लाह उनको मुल्की सियासत के धारे में एक फ़ाल किरदार की हैसियत से इंशाल्लाह शामिल करेंगे। वन साहब, आप नहीं समझते कि कॉरपोरेशन के साथ, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के साथ जो सलूक किया गया पूरे पंजाब के अंदर, 58,000 के करीब चेयरमैन साहिबान, काउंसलर्स और जितने भी नुमाइंदे थे, मेयर्स भी थे उसके अंदर, उनको ख़त्म कर दिया गया। उनकी आइनी मुद्दत जो है वो काफ़ी देर तक, मेरा ख्याल 3 साल की या 4 साल की ब्रेक थी, उसके दौरान जो तरक्याती काम हो सकते थे, जो उनकी सरबराही में हो सकते थे अवाम की फलाह के लिए, वो रुक गए। आइंदा आखिर आने वाले 2-3 माह फिर आपको मिले और वो भी बड़ी कम मुद्दत के लिए, उसमें भी जो करना चाहते थे, प्रोजेक्ट्स तो बड़े होते हैं ना, पूरे नहीं कर पाते। ये शब खून के हवाले से बताइए। ये बड़ा जी रंजीदा और परेशान कर देने वाला सवाल है, क्योंकि मैं इसमें हकीकत तो यही है कि अगर हम ग्रॉस रूट लेवल पे इख्तियारात की मुंतकिली चाहते हैं तो उस पर अमल क्यों नहीं हो रहा। अभी मेरी बात हो रही थी कि जैसा कि ये 58,000 पंजाब के बलदियाती नुमाइंदगान हैं और वो भी अवाम के इलेक्टेड नुमाइंदगान हैं और उनको अवाम ने मैंडेट दिया था, उनके साथ जो कुछ हुआ वो एक तल्ख हकीकत है और वो हमें बिल्कुल यकीनन अफसरदा भी करती है, परेशान भी करती है। लेकिन अब आने वाले दिनों में देखें, ये ग्रुप्स की जो अब रजिस्ट्रेशन हो रही है, ये गालबन 3री या 4थी मरतबा दोबारा हो रही है, तो मैं समझता हूँ ये भी ताखीरी हर में है। बल्दियात के इलेक्शंस में एक्सेस वाली अगर बात करें तो अवाम की बराह रास्त रसाई जो बल्दियाती नुमाइंदगान के साथ है वो ना मेंबरान सूबाई असम्बली के साथ हो सकती है और ना ही मेंबरान कौमी असम्बली के साथ हो सकती है। अवाम के जो रोज़मर्रा के मसाइल हैं, वो शहर की सफाई सुथराई के हवाले से हों, हमारे पार्क्स के हवाले से हों, हमारी स्ट्रीट लाइट्स के हवाले से हों, जुमला मामला, वो सारे के सारे मैं समझता हूँ बल्दियाती नुमाइंदगान के होने की वजह से, अवाम की एक्सेस के होने की वजह से, उनके हल के लिए मैं समझता हूँ बल्दियाती नुमाइंदगान से और बल्दियाती इदारों से बेहतर कोई फॉर्म नहीं है। लिहाजा मेरी ये अरबाब इख्तियार से इस्तदा है कि फिल फॉर बल्दियात के जो इंतखाबात हैं उनको करवाया जाए और आवाम की ताकत को आवाम के ज़रिए मैं समझता हूँ ऐवानों में भेज कर
ये सारा जो निज़ाम है इसको चलाया जाए। लंबी लड़ाई लड़ी गई मेयर्स की तरफ से, क्या कहेंगे आप? बिल्कुल आपने ये सही बड़ी कहा। हिम्मत चाहिए थी उस दौर के अंदर। फिर आप केसेस, फिर सारे लाहौर के लॉर्ड मेयर थे फैसलाबाद से, मलिक रज़ाक जो है वो बड़े डटे रहे। और इसके अलावा अगर बात करें दीगर जो उम्मीदवारान थे, उम्मीदवारान तो नहीं कहूँगा, कैंडिडेट्स जो वहाँ पे मुंतखब हुए थे नुमाइंदे, उनकी तरफ से बड़ा हौसले का मुजाहरा किया गया, केसेस हाई कोर्ट के अंदर लड़े गए और लास्ट पे आके फिर जीत मिली तो सही। लेकिन आपको नहीं लगता था कि ये अमेंडमेंट भी होनी चाहिए थी, या ऐसा भी कोई कानून आना चाहिए था, या ऐसा भी कोई केस करना चाहिए था जिससे खोए हुए 3 साल वापस मिल जाते? अनान बुखारी साहब, ये चूंकि आप सारे इस बल्दियात की वो जो हमारी कानूनी और आइनी जद्दोजहद थी उससे आप पूरी तरह वाकिफ़ और आगाह हैं। मेरे ख्याल में जितनी इसमें मैं समझता हूं कि अगर बखीली होगी कि अगर मलक मोहम्मद रज़ाक साहब का जिक्र ना किया जाए, यकीनन वो बल्दियात के नुमाइंदगान को बहाली के हवाले से वो मैं समझता हूं पंजाब का हीरो है, और उस पर हमारी सरपरस्ती हमारे मौजूदा वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब राना सनाउल्लाह खान साहब जो हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब के प्रेसिडेंट भी हैं, उनका दस्ते शफ़क़त भी रहा। और उसमें मेरे ख्याल से अगर पंजाब में किसी बंदे ने उस आइनी इदारों को बहाल करवाने में मरकजी किरदार अदा किया तो उसका नाम मोहम्मद रज़ाक मलिक है। बिल्कुल, बड़ी जुर्रत और दलेरी के साथ वो डटे रहे उस मामले के अंदर। तो हमारे साथ जो है वो सरदार सईद साहब भी मौजूद हैं, उनसे भी मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। सरदार सईद साहब, मुझे बताइएगा कि आपके हल्के के सीवरेज के, सड़कों के, स्ट्रीट लाइट्स के कौन कौन से ऐसे मसाइल हैं और किन किन इलाकों के? क्योंकि एक कैंडिडेट जो होता है ना उसको तो फिंगर टिप्स पे होता है कि इस कॉलोनी के अंदर, इस मोहल्ले के अंदर ये मसाइल हैं, इनको हल किया जाएगा। उस इलाके का थोड़ा सा हमें बताएं कि वहाँ पे कौन कौन से ऐसे तरक्याती काम है जिनकी फिलफौर ज़रूरत है? जी, कमालिया और पीर महल में ना जो सड़कें हैं, सीवरेज, ये सिस्टम बिल्कुल ही ख़राब है। मतलब कि बनता है नया दोबारा, लेकिन बिल्कुल दोबारा 3-4 मंथ बाद बिल्कुल वैसे ही ब्रेक हो जाता है सिस्टम दोबारा, ठीक है ना। उसकी वजह करप्शन है, ठीक है ना। तो उस सिस्टम को मैं इंशाल्लाह बहाल करना चाहता हूँ। इलाके कौन से हैं जिनमें आपको लगता है कि खराबी काफ़ी चल रही है? इलाके हैं मोहल्ले के लिहाज से, मोहल्ला पीर शाह हो गया, मोहल्ला पीर शाह, तो इधर हो गया तकरीबन अपना मोहल्ला पीर शाह, और इसके बदाई अलावा वाला, उधर काफ़ी पानी होता है। तो बाजार के अंदर, अच्छा, मेन बाजार जो है वहाँ पे तजावजात वगैरह या इनके कोई मसाइल हैं ताजरों के? मेन बाजार जो है ना हमारे शहर के काफ़ी तंग है, और तजावजात तो फिर अक्सर रहते हैं उनके, ठीक है, क्योंकि उनका गुजारा भी नहीं है ना, उसके बगैर गुजारा भी नहीं है, क्योंकि बिल्कुल बाजार छोटा सा है, तो थोड़ा बहुत सामान बाहर रखते हैं। आपको क्या लगता है आने वाले दिनों के अंदर अवाम जो है उनको तो ऐसा ही लीडर कोई ना कोई चाहिए होता है ना, जो उनके काम करवाए, हल्के की फलाह के लिए काम करे? तो आप जब हल्के में निकलते हैं तो क्या समझते हैं कि उनके कौन से ऐसे मसाइल हैं जो सबसे ज़्यादा वो आपके पास आके बयान करते हैं कि सरदार साहब सबसे पहले ये हल करवाएंगे तो वोट देंगे आपको? इसके ऊपर क्या कहेंगे? देखिए जी, सबसे पहले तो बेरोज़गारी सबसे ज़्यादा जो है मुल्क में है, ये मसाइल बहुत बड़ा हुआ है बेरोज़गारी वाला, ठीक है। अक्सर बंदे जब भी हल्के में निकलते हैं ना, वो कहते हैं कि हमें नौकरी लगवाओ, ठीक है ना। मुझसे पहले जो मतलब कि जो रह चुके हैं नेशनल असम्बली के, कौमी सूबाई के, इन लोगों ने नौकरियां सेल की हैं। मतलब कि जो इनके खुद के नुमाइंदे थे ना, वो उनको नौकरियां, उनके थ्रू इन्होंने नौकरियां सेल की हैं, और जो लोग डिज़र्व करते थे उनको नौकरियां नहीं दी। दर्जा चहारब की नौकरी हो या कोई बड़ी नौकरी हो, इन्होंने अपने जो है ना करिंदे उनको दिए। बिल्कुल ठीक कहा आपने। अवान साहब, क्या समझते हैं कि कारपोरेशन की जो नुमाइंदे थे इनको ख़त्म करने से कौन कौन से ऐसे शहर के तरक्याती काम थे जो रुक गए? बुखारी साहब, सबसे पहले तो आप अगर फैसलाबाद मेन शहर की सड़कात देखें, उनका बुरा हाल है। अभी कुछ हल्का सा काम हुआ है जब से ये दोबारा मरकज़ में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट आई है, और पंजाब में जो कि निगरान हुकूमत है, तो अब कुछ हल्का सा काम हुआ है, लेकिन वो रिपेयर की हद तक। लेकिन फिर आप अगर शहर में देखें, स्ट्रीट लाइट्स का अभी तक वही बुरा हाल है, बल्कि वो जो कुछ चालू थी वो भी बंद कर दी गई हैं। पास का, ग्रीन बेल्ट्स का बुरा हाल है। लेकिन मैं समझता हूँ कि अब बल्दियाती नुमाइंदगान का पहले से ज़्यादा मैं समझता हूँ जिम्मेदारी भी है, और उन पे ये बोझ भी बढ़ गया है, क्योंकि एक काम अगर आप कंटिन्यूटी के साथ करेंगे ना,
تو اس میں وہ پھر نا پیچھے ذخیرہ نہیں لگتا کام کا، وہ تھوڑی تھوڑی مقدار میں ہوتا رہتا ہے، فنڈز بھی آتے رہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جیسے اب بلدیات کے جو نمائندگان تھے، پہلے تو ان پر وہ شب خون والی آپ نے بات کی ہے کہ وہ بلدیاتی نمائندگان کے جو فنڈز تھے وہ ایم پی ایز اور ایم این ایز کو دے دیے گئے، اور ایم پی ایز ایم این ایز میں بھی وہاں پہ آپ نے دیکھا سلیکشن کی گئی کہ پی ٹی آئی کے ممبران اسمبلی کو فنڈز دیے گئے، اور جو وہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نون کے نمائندگان تھے ان کو یکسر اگنور کیا گیا. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اب چاہیے کہ یہ بلدیاتی نمائندگان کا جو انتخاب ہے اس کو بھی کروائیں. اچھا عوان صاحب، مجھے یہ بتائیے گا، ایک بڑی تلخ حقیقت ہے، میں پی ایم ایل این کو ہی نہیں، اس میں تمام پارٹیز کو میں ٹارگٹ کرتا ہوں کہ جب بھی دیکھا جاتا ہے کہ پاور ٹرانزیشن کی بات آتی ہے نا، ایم پی ایم این ایس کو یہ چیز بڑی دکھتی ہے، اور جب بلدیات کا ادارہ وجود میں آ جاتا ہے، منتخب چیئرمین صاحبان آ جاتے ہیں، پھر آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ ڈیرے داریاں ان کی بھی چلنی شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر اس چیز سے تھوڑا سا ایم پی ایم این اے کے یار بجٹس ان کے ہاتھ میں جائیں گے. تو چاہے پی ایم ایل این ہو، پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، یا کوئی بھی پارٹی ہو، ان کے ایم پی ایم این ایس کی یہ خواہش ہوتی ہے، جو جنرل پرسیپشن پایا جاتا ہے پبلک کی طرف سے، کہ پاور ان کے ہاتھ میں رہے، بجٹ جو بھی لگے ان کے ہاتھ سے لگے. تو بلدیات کے آنے سے یہ مسائل جو ہے ان کے لیے جنم لیتے ہیں. کیا یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ ایوانوں میں اس طرح کے فیصلے دیے جاتے ہیں کہ بلدیات کو ہی ختم کر دیا جائے؟ دیکھیں بخاری صاحب، اگر اس کا مختصر اور جامع جواب دوں تو میں آپ کی بات سے مکمل اتفاق کرتا ہوں، لیکن بغیر کسی مبالغے کے بات اگر کروں تو یہ بات درست ہے کہ جو ہمارے منتخب نمائندگان ہیں وہ قومی اسمبلی کے ہوں یا صوبائی اسمبلیز کے ہوں، اب یہ آگاہی اور شعور کو بیدار کرنے والی بات ہے کہ عوام کو آگاہ کیا جائے، وہ ان کا گریبان پکڑیں، ان کو یہ کہیں کہ آپ کو ہم نے جن جن اداروں میں بھیجا ہے وہاں کی یہ لائبلٹیز ہیں، آپ کے وہاں پہ ذمہ داریاں یہ ہیں، آپ کے ایمبٹ میں یہ کام آتے ہیں، لیجسلیشن کریں، اللہ آپ کا بھلا کرے. دیکھیں نا، اب ممبر قومی اسمبلی کا کیا کام ہے کہ وہ میونسپل سروسز کے حوالے سے وہ کام کرے. ممبر قومی اسمبلی کا کام تو لیجسلیشن ہے، اور لیجسلیشن کا حال اب یہ ہے کہ ایسی قانون سازی جو میں سمجھتا ہوں کہ 75 سال پاکستان کو آزادی کے بعد بھی ابھی تک اس پہ وہ سوالیہ نشانات ہیں کہ ہم نے اپنی ضرورتوں کے مطابق اس قانون کو آج تک ہم نے نہ ترمیم کیا، نہ اس میں کوئی نئی قانون سازی کی. لہٰذا وہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے وقت کے تقاضوں کے مطابق قانون سازی کرنی، اور ان کو ان کے دائرہ اختیار میں رکھنا کہ جو کام ان کا ہے اس میں یہ چھوٹے نمائندگان مداخلت نہ کریں. اور پھر یہ جو بات کریں آپ وہ ڈیرہ داریوں کی، ہمارا وہ چودراہٹ کا جو نظام ہے بالخصوص پنجاب میں ایک ہمارا ٹریڈیشنل کلچر ہے، تو ہم اس بات کو، تھانہ کلچر کو، پٹواری کلچر کو، اور اگر ہم یہ بات کہیں کہ ہم وہ چھوٹے چھوٹے مسائل جس میں ہم کہتے ہیں کہ ہم نے گلی محلے کی جو ایون یہ کہ سیوریج کی صفائی تک کا کام بھی ایم این ایز اور ایم پی ایز اپنے ہاتھ میں لینا چاہیں تو پھر یہ دیکھ لیں کہ ہم کس مقام پہ سینیٹری ورکرز کی ڈیوٹی، سینیٹری ورکرز یہ صاحبان لگائیں تو پھر یس. تو پھر یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا آپ کا پیارا سوال ہے اور نشاندہی آپ نے بہت شاندار کی ہے. یقیناً اس پہ غور بھی کرنا چاہیے اور عمل بھی ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے آپ نے. عوان صاحب، یہ ایک اور چیز کے اوپر ذرا روشنی ڈالیے گا. ہر دفعہ آپ بھی کیونکہ ایک لمبے عرصے سے وابستہ ہیں سیاست سے، شہر کے اندر جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے آپ کی آنکھوں کے آگے ہو رہا ہوتا ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ جب بھی الیکشن ہوتا ہے، کوئی بھی پاور میں آتا ہے، نون لیگ آئے، پی ٹی آئی آئے، پیپلز پارٹی آئے، ایم پی ایم این ایس وجود میں آگے گورنمنٹ نہیں بن گئی، اور گورنمنٹ نہیں بنتے ہی ہونا تو یہ چاہیے کہ بلدیات کے الیکشنز بھی ہو جائیں ساتھ ہی. لٹکاتے 2 سے 3 سال گزرتے ہیں اور اناؤنس کر دیا جاتا ہے، اور چوتھے سال میں جا کے الیکشنز ہوتے ہیں. وہ چوتھے سال میں الیکشنز ہونے کے بعد میجورٹی کوئی بھی بنی ہو، 5ویں سال میں اسمبلیاں ٹوٹ جاتی ہیں، اور اسمبلیاں ٹوٹتے ہی جو نئی گورنمنٹ آتی ہے نا وجود میں، انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے پچھلی میں اگر حکومت کے نمائندے زیادہ ہیں تو یہاں تو ان کو عدم اعتماد کے ذریعے اتارنا شروع کر دیتے ہیں. اس دفعہ عدم اعتماد کا پروسیس نہیں تھا تو انہوں نے پورے کے پورے 58,000 کو ہی اڑا کے رکھ دیا. یہ مسئلے کب حل ہوں گے؟ بلدیات کے ساتھ ہی یہ قصور کیوں کیا؟ دیکھیں یہ نا، اس کے اگر تھوڑا سا میں بیک ہسٹری میں چلے جاؤں، زیادہ پیچھے نہیں جاؤں گا، 2001 سے شروع کر لیتے ہیں. پی ایل جی اے جو 2001 تھا، اس میں سمجھتا ہوں کہ بلدیات کے نمائندگان کے اختیارات جو تھے وہ سب سے بڑھ کے تھے. اس کو انہوں نے پھر ریڈیوس کیا، وہ چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس کو انہوں نے وہ اختیارات دے دیے کہ وہ جس کو جب چاہے وہ اپنے قابو میں رکھنے کے لیے، تو وہ کسی میئر کو، کسی ضلع ناظم کو، کسی ٹاؤن ناظم کو، کسی تحصیل ناظم کو جب وہ چاہے بغیر وجہ بتائے وہ اس کے اختیارات واپس لے لے اور اس پہ انکوائری اپنی مرضی کے مطابق لگا. اچھا عوان صاحب، میں چاہتا ہوں اس پہ ذرا ڈیٹیل میں ڈسکس کریں، لیکن ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام بخاری صاحب. جی کون صاحب بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ میں مراتب کی ایم 107 کمالیہ سے بات کر رہا ہوں جی.
मैं जी अभी मुरातब एक- साहब, पूछिए क्या सवाल पूछना चाहते हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाहता था, हमारा इलाका एक पसमानदा इलाका है, तरक्की पजीर है, और लोग चाहते हैं कि वहाँ के मसाइल मुश्किलात हल हों, और वहाँ पे नया चेहरा देखना चाहते हैं, नई क़यादत देखना चाहते हैं। और जो आज के आपके मेहमान हैं, मुझे बेहद खुशी है, सरदार सईद अहमद गुज्जर साहब, ये एक नया चेहरा है, तालीम याफ्ता चेहरा है और बड़ा बावकार चेहरा है। तो हमारे इलाके की मेजॉरिटी इनके इलेक्शन में हिस्सा लेने का बेहद खैर मुकदम करती है, और हम उम्मीद रखते हैं कि ये इलाके की बेहतर अंदाज में नुमाइंदगी और तर्जुमानी करेंगे। जी बहुत शुक्रिया मुरातब अली साहब आपकी कॉल करने का। हम आपकी कॉल पे डिस्कशन करेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहना। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद खुशामदीद सरदार सईद हमारे साथ मौजूद हैं। मजीद गुफ्तगू उनके साथ करते हैं। सईद साहब क्या कहेंगे आप, आपके हल्के के दीगर मसाइल्स के हवाले से बात करें तो ख़ास तौर पे सेहत के हवाले से कौन से मसाइल हैं जो कि वहाँ पे हॉस्पिटल्स में आम मरीज़ों को दरपेश आते हैं, सीवरेज के बताइएगा, और स्पोर्ट्स के हवाले से भी बताइएगा, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे स्पोर्ट्स मैन वुमेन्स जो हैं वो देखने में आते हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ पाते। वजूहात क्या हैं, क्या सहूलियत नहीं दी जाती? सर सेहत के हवाले से जो है ना, हमारा हॉस्पिटल इसमें डॉक्टर भी नहीं है, मशीनरी भी नहीं है, बिल्कुल नहीं है इसमें, मतलब कि कोई भी सहूलत। जो भी मरीज़ जाता है उसे फौरी तौर पे या तो टोबा रेफ़र कर दिया जाता है या फिर फैसलाबाद रेफ़र कर दिया जाता है। और एक्सीडेंट इतने हैं हमारे, मतलब कि जो रोड है ना हमारा, बिल्कुल छोटा सा रोड है, उस पर बहुत ज़्यादा सैकड़ों के हिसाब से एक्सीडेंट होते हैं, रोज़ 4-5 जानें चली जाती हैं। तो ये रोड भी बनना चाहिए। ये सबसे बड़ा मसला जो रोड का है, एक्सीडेंट होता है, जैसे ही हॉस्पिटल लेके जाते हैं वो रेफ़र कर देते हैं, इधर फैसलाबाद आते आते तकरीबन 3 घंटे लग जाते हैं, तो रास्ते में मरीज़ की डेथ हो जाती है। बिल्कुल ठीक है। तो और स्पोर्ट्स के हवाले से आप क्या कहें? स्पोर्ट्स के हवाले से हमारा इलाके में ना स्पोर्ट्स बहुत अच्छी है, लेकिन ग्राउंड वगैरह बिल्कुल नहीं है, ना पीर महल में ग्राउंड है, ना कमालिया में कोई ग्राउंड है प्रॉपर तरीके। अगर कोई मतलब कि है भी तो उधर प्रॉपर सिस्टम नहीं है, तो इसीलिए नौजवान जो है ना ये दूसरी तरफ मुंतकिल हो रहे हैं ग्राउंडों को छोड़ के। अगर ग्राउंड अच्छे हों तो जाएंगे, स्पोर्ट्स मैन जो हैं वो ग्राउंड में जाएंगे, जाके अपने स्पोर्ट्स करेंगे। तो कौन कौन से खेल है जो वहाँ पे मकबूल है ज़्यादा? कि हमारे इलाके में जो है फुटबॉल, क्रिकेट और हॉकी भी खेली जाती है, बॉक्सिंग, मैं खुद बॉक्सर रहा हूँ। अच्छा। काफ़ी अर्सा मैंने बॉक्सिंग खेली है। तो अभी भी मैं पंजाब एसोसिएशन जो है उसका फैसलाबाद का जनरल सेक्रेटरी हूँ। तो बॉक्सिंग के हमारे काफ़ी लड़के आर्मी में, वापडा में लगे हुए हैं, एज ए मुलाजमत जॉब करते हैं आर्मी में और वापडा में। तो लेकिन जो है ना मसाइल जो हैं ये बहुत हैं इसमें ना। क्रिकेट के हवाले से ग्राउंड नहीं है, एक हमारे ना स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स बन रहा है उधर, तकरीबन 25-30 साल से बन ही रहा है, अभी बना नहीं है। जैसे ही फंड आता है तो वो थोड़ा सा लगा के उस पर बाकी फंड खा जाते हैं, तो उसका बहुत बुरा हाल है। अच्छा, आपको क्या लगता है कि मौजूदा अगर सूरत देखी जाए कितने ग्राउंड्स की ज़रूरत है कमालिया के अंदर? कमालिया के अंदर तो एक तो बेसिक जो ज़रूरत है वो स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की है, उसके बाद तकरीबन ग्राउंड तो हर यूनियन काउंसिल में होना चाहिए मेरे ख्याल से, पीर महल में भी होना चाहिए, कमालिया में भी होना चाहिए, हर यूनियन काउंसिल में। जो पीर महल है ना, इसमें सबसे ज़्यादा फुटबॉल खेला जाता है। हमारे इस फैसलाबाद डिवीज़न से ना सबसे ज़्यादा पीर महल के जो ज़्यादातर देहात है इनमें फ़ुटबॉल बहुत ज़्यादा खेला जाता है, तो उनके पास भी कोई प्रॉपर सहूलियात नहीं है। जो भी प्लेयर अच्छा तैयार होता है उसे मतलब कि रोज़गार नहीं है, ठीक है ना, उसे सुबह को गेम करता है, वो दोपहर को रेडी लगाता है, तो आगे नहीं जा पाता। तो आपको नहीं लगता कि आपको कोई ना कोई काम ऐसा करना चाहिए पावर में आके कि इनका स्ट्राइपेंड लग जाए, कोई ना कोई महीने का खर्चा लग जाए, ताकि
وہ اپنی کھیل میں مزید بہتری لا کے ملک پاکستان کا نام روشن کر سکیں؟ دیکھیں جی، ابھی تو ہم اقتدار میں نہیں ہیں، جب ہم انشاءاللہ کامیاب ہوں گے، لیکن ابھی بھی ہم باکسنگ کی طرف سے جتنا ہو سکتا ہے، میں نے کافی لڑکے بھیجے ہیں، آرمی میں بھیجے ہیں، وابڈا میں بھی لڑکے بھیجے ہیں، تو کیونکہ یہ ہماری فیلڈ ہے، اگر اقتدار میں آئیں گے تو انشاءاللہ کرکٹ کے بھی بھیجیں گے لڑکے، روزگار مہیا ہوگا ان کو، فٹ بال کے لڑکوں کو بھی ایڈجسٹ کیا جائے گا کہیں نہ کہیں پہ۔ کتنے علاقے ہیں جو کہ سیوریج کے مسائل سے دوچار ہیں؟ سیوریج کے علاقے سے پیر محل میں بھی علاقے کافی ہیں، کمالیہ میں بھی کافی علاقے ہیں، زیادہ ہی سیوریج خراب ہے، صرف مین لائنوں پہ تقریباً ٹھیک ہے، اندر محلوں کے اندر نہ بالکل ہی سیوریج کا سسٹم تباہ ہوا۔ تو لوگ ڈیمانڈ نہیں کرتے جب آپ جاتے ہیں کہ لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں، اگلے بندے بات ہی نہیں سنتے، مطلب کہ جو آپ نمائندے کا ہیں، کارپوریشن کا عملہ وہاں پہ ٹی ایم اے کا یا کوئی کام نہیں کر رہا جو کہ ان کے مسائل کو حل کر سکے؟ ٹی ایم اے کا عملہ جو ہے کام کرتا ہے، لیکن ان کے پاس بھی اتنی سہولیات نہیں نا۔ وہ سہولیات کون لے کے دے گا؟ سہولیات جو نمائندے 35-40 سال سے رہے ہیں، شہر کے جو ٹھیکیدار مالک رہے ہیں، انہوں نے لے کے دینی ہے، بالکل وہ اس طرف توجہ ہی نہیں دیتے، لوگوں کے حقوق کا خیال ہی نہیں ہے ان لوگوں کو، ان کے اپنے حقوق ہی نہیں پورے ہوتے۔ بالکل ٹھیک کہا آپ نے۔ وان صاحب، آپ کیا کہیں گے کہ شہر فیصل آباد کے مسائل کے حوالے سے بات کرتے ہیں، آپ کو سب سے بڑے مسائل کون سے ہیں دو چار جو یہاں پہ لگتے ہیں کہ فی الفور حل ہونے چاہیے؟ دیکھیں جی، اگر اس میں مسائل کی بات کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی شعبہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں بندہ کہے کہ میں اس پہ مکمل مطمئن ہوں۔ شہر میں سارے ہی معاملات ایسے ہیں جن میں سمجھتا ہوں بہتری کی گنجائش بھی موجود ہے، ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بھی کام ہونے والے ہیں، کچھ بیسک ہمارے سمجھ لیں کہ لوگوں کی جو نیڈز ہیں اس حوالے سے بھی، اور صحت کے حوالے سے، کھیلوں کے میدانوں کے حوالے سے، پھر صفائی ستھرائی کے حوالے سے، یا میں صفائی ستھرائی سے بھی میں آپ سے بات شروع کرتا ہوں۔ جی عوان صاحب، کہا جاتا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، جی تو شہر کے اندر مختلف جیسیز کے اندر جو صفائی ستھرائی کو مینٹین رکھنا ہوتا ہے یہ سینٹری ورکرز نے رکھنا ہوتا ہے، اور الٹیمیٹلی وہ رپورٹ کرتے ہیں اپنے انسپیکٹر کو۔ تو جب چیئرمین صاحبان ہوتے تھے، انسپیکٹر رپورٹ کرتا تھا چیئرمین کو، اور چیئرمین چیک کرتا تھا ڈیوٹی کس کس کی کہاں پہ لگی ہے۔ پورے شہر کے اندر کوئی یو سی لیول پہ نمائندہ نہیں ہے جو کہ گائیڈ کر سکے کہ اس جگہ میں یا اس گلی میں گندگی کے ڈھیر لگیں، جا کے اٹھائیں۔ لوگ آتے ہیں، ایبسنٹ رہتے ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے کتنے ملازمین آ رہے ہیں ایک یو سی کے اندر، کتنوں کو تنخواہیں جا رہی ہیں، کتنوں کو نہیں جا رہی۔ آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ جی، اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں، سچائی ہے اس میں، صداقت ہے، جی نظر انداز ہو رہا ہے۔ جی بالکل صحیح ہے۔ دیکھیں نا، اس میں چیک اینڈ بیلنس والی اگر جو بات کرتے ہیں وہ بہتر سسٹم تھا بلدیاتی نمائندگان کے ہوتے ہوئے، وہ یقیناً کمی ہے، کیونکہ بلدیاتی ادارے ہی نہیں ہیں، اور ظاہر ہے بلدیاتی ادارے نہیں ہیں تو بلدیاتی نمائندگان بھی نہیں ہیں، بلدیاتی نمائندگان نہیں ہیں تو پھر عوام کی نمائندگی نہیں ہے، عوام کی وہ آواز اور باب اختیار تک پہنچانے کا ذریعہ نہیں ہے۔ اس لیے وہ دوبارہ بات کہنی پھر پڑتی ہے کہ بلدیاتی انتخابات کروا کر بلدیاتی نمائندگان کو یہ اعلان اختیار سنبھالا جائے، تاکہ وہ مسائل وہ صفائی کے حوالے سے ہوں یا شہر کے دیگر مسائل کے حوالے سے ہوں، وہ ان پہ دھیان بھی دے سکے اور ان کو چیک بھی کر سکیں۔ بالکل، اس میں یہیں سے بات کو کنٹینیو کریں گے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ تو ناظرین، چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ آپ نے کہیں نہیں جانا، ہمارے ساتھ ہے نا۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید۔ سردار سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید گفتگو کرتے ہیں۔ سردار صاحب، تاجروں کے حوالے سے بھی بتائیے گا، وہاں کے تاجروں کو کون سے ایسے مسائل ہیں جو درپیش ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آپ پاور میں آتے ہیں تو سب سے پہلے کن مسائل کے اوپر فوکس کریں گے؟ دیکھیں جی، تاجروں کے حوالے سے جو ہے نا کافی مسائل درپیش ہیں، تو ان میں آ جاتا ہے اپنا اپروچ کا لحاظ آ جاتا ہے، چوری ڈکیٹی کی وارداتیں آ جاتی ہیں، تاجر محفوظ نہیں ہے اس وجہ سے۔ سیکیورٹی کی کیا صورتحال ہے وہاں پہ؟ سیکورٹی کی صورتحال اتنی اچھی نہیں ہے، صورتحال موٹر سائیکل چوری، اپنا ڈکیٹی وغیرہ معمول کا کام ہے، رازداری کی واقعات جو ہیں ہوتے ہیں۔ تو آپ نے اس پہ کبھی متعلقہ پولیس افسران سے میٹنگ نہیں کی کہ ناکے لگائے جائیں شہر کے اندر اور مسائل کو حل کیا جائے عوام؟ ہم نے تو میٹنگ کی ہے، لیکن وہ اپنے لحاظ سے چلتے ہیں نا پھر۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا، سپورٹس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ مزید کتنا پوٹینشیل ہے؟ کون سے ایسے پلیئرز ہیں جو ہم اچھے پلیئرز نکال کے قومی ٹیم کو دے سکتے ہیں؟
स्पोर्ट्स के हवाले से ना बॉक्सिंग के अंदर 3-4 लड़के हैं, उन्हें हम दे सकते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे जा सकते हैं, लेकिन उनके पास मौके नहीं है। ये जो फिटनेस है अपना पावर जिम जो है, जिम के लिहाज से हमारे पास एक बहुत अच्छा लड़का है, वो एशिया का मेडलिस्ट हुआ है, गोल्ड मेडलिस्ट। वो उसके अभी तक वापडा में ऑर्डर नहीं हुए, अच्छी तरह वजीफा मिल रहा है, उसे वापडा वालों ने नहीं पक्का किया, हालांकि उसे अपना एशिया का वो गोल्ड मेडलिस्ट है। ठीक है, तो मजीद आप क्या समझते हैं? फुटबॉल का आप बता रहे थे कि फुटबॉल बहुत अच्छा वहाँ पे खेला जाता है, तो फुटबॉलर्स भी अच्छे अगर हमें मिल जाएं तो वो पाकिस्तान की टीम जो है वो बन सकती है। फुटबॉलर तो बहुत निकलते हैं, लेकिन वही बात है ना कि रोज़गार नहीं है उनको। मतलब कि एक लड़का 3-4 साल 2 साल फुटबॉल खेलता है, उसके बाद घर के हालात ऐसे होते हैं कि उसे मजबूरन काम करना पड़ता है, रेडी लगानी पड़ती है या किसी छोटे मोटे महकमे में चले जाता है। इस वजह से ना आगे नहीं हो पाता। हम हुकूमत को चाहिए कि जो अच्छे स्पोर्ट्स मैन हैं ना, उनका वजीफ़ा लगाया जाए और उनका प्रॉपर उनकी केयर की जाए, ताकि वो स्पोर्ट्स के पाकिस्तान का नाम रोशन करें। बिल्कुल। कोई मजीद सबमिशन आपकी है कि हमारे हलके में ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, लोगों की फलाह के लिए ये काम होना चाहिए? हमारे हलके में मैंने पहले भी कहा कि जो रोड है ना वो बनना चाहिए। ये खूनी रोड बना हुआ है, 4-5 जाने हमारे मतलब कि अजीज लोग जो हैं वो काफ़ी ट्रालियों के हादसात होते हैं, ट्रक्स के हादसात जी, होते हैं। उधर एक शुगर मिल बनी हुई है कमालिया में, तो वो जब चलती है उस वक्त तो बिल्कुल भी ट्रैफिक का बिल्कुल ये गन्ने वाली ट्रालियां जो होती हैं ये तो काफ़ी मतलब हुजम के लिहाज से भी बड़ी होती हैं और एक्सीडेंट भी काफ़ी होते हैं। बिल्कुल ठीक कहा और आपने। 2 मोटरवे के अंदर हमारा मतलब कि शहर है कि आधा पंजाब से ज़्यादा इससे ट्रैफिक गुजरती है, आधा पंजाब इससे गुजर के जाता है तकरीबन मोटरवे पे। बिल्कुल ठीक कहा आपने। तो अवान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद गुफ्तगू उनके साथ करते हैं। अवान साहब, सेंट्री वर्कर्स के हवाले से गुफ्तगू हो रही थी, मैं चाहता हूँ वहीं से कंटिन्यू करूँ। जी, मैं हनान बुखारी साहब एक बड़ी ज़रूरी बात यहाँ पे करनी चाहूँगा। ये जब से हमारी ये मैं समझता हूँ कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन चेंज हुई है, तो इसमें हमारे एक बड़ा गलत रुझान है कि हम किसी को अच्छे काम की शाबाश नहीं देते और किसी बंदे के गलत काम पे हम उसकी सरजनिश नहीं करते। मैं आप चूँकि माशरे की आँख की हैसियत रखते हैं, आपका ताल्लुक़ भी फैसलाबाद से है, आपके पास नुमाइंदगान अवाम अपने मसाइल के हवाले से आते हैं। मैं अभी आपको कंपैरिजन के लिए ये बात कहनी चाह रहा हूँ। आप जब से मौजूदा डिप्टी कमिश्नर साहब आए हैं, CEO वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी जब से हैं, उसका मवाजना पीछे वाले लोगों से करें, तो ये बात भी मैं हल्फन ये कहनी चाह रहा हूँ कि मैं बग़ैर बीइंग विदाउट बाइस्ड मैं ये बात कहनी चाह रहा हूँ कि PTI का वो पीरियड जिसमें उस वक़्त PTI के बंदे को वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का वहाँ पे चेयरमैन लगाया गया, उसके दौर में जो वहाँ पे करप्शन हुई उसकी मिसाल फैसलाबाद की वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की तारीख में नहीं मिल रही। अब मौजूदा हालात में जो हालात हैं, मैं खुशी से ये बात बता रहा हूँ और चैलेंज से ये बात कह रहा हूँ कि आप हाज़िरी, अब उनकी बायोमेट्रिक हाज़िरी होती है और बायोमेट्रिक अंगूठे वाली नहीं, आंख की पुतली वाली बायोमेट्रिक होती है। और इसका क्रेडिट डेफिनेटली मैं मौजूदा ज़िले की डिवीज़न की इंतज़ामिया को और CEO वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को शाबाश देना चाहूँगा, बिलखुसूस कमिश्नर साहब जब से आई हैं, डिप्टी कमिश्नर साहब जब से आए हैं और CEO वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी जब से हैं और उनकी पूरी टीम। अब बड़े एहसन अंदाज में आपको वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा। और अब आपको सबसे बड़ी बात यह है कि वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का वर्कर अब आपको रोड्स पे नज़र आएगा। जो गैंग वो जो आपने पहले निशान दी घोस्ट गैंग्स थी, उसके वो पैसे सेंट्री वर्कर्स के सिर्फ हाजिरियाँ लगती थी। ये मैं समझता हूँ कि ये ब्लेसिंग है हमारे फैसलाबाद शहर के लिए कि अब आपको सफाई सुथराई का निज़ाम भी बेहतर लगता है। लेकिन क्या ही खूबसूरत बात होती अगर हमारे रोड्स बने हुए होते, हमारे पैच वर्क मुकम्मल होते, हमारी स्ट्रीट लाइट्स ठीक होती, हमारी। अच्छा अवान साहब, आपकी बातों से फिर मुझे बातें याद आ जाती हैं। भाई ने भी ये चीज़ डिस्कस की कि रोड बनता है, नया रोड करोड़ों रुपए की लागत से बनता है, उसे याद आ जाता है यार सीवरेज लाइन छोटी थी, वो तो बड़ी डालनी है, उसके लिए पूरा उखाड़ दिया जाता है। वो उखाड़ के लगाया जाता है तो उसके बाद फिर पैचवर्क करने के बाद याद आता है यार पानी के पाइप तो डाले ही नहीं, पानी के पाइप डाल दिए जाते हैं उखाड़ के। फिर वो जब उखाड़ के यार इस रास्ते से तो गैस की पाइपलाइन गुजरनी थी, फिर उसे पूरा रोड जो करोड़ों रुपए की लागत में तैयार हुआ था, कई दहाइयां उसने गुजारनी थी, लेकिन
ये वन विंडो ऑपरेशन ना होने की वजह से बहुत सारे मसाइल का सामना फिर बार बार उखाड़ा जाता है। आपको नहीं समझता ये किसकी नाअहली है और इसको कैसे दूर किया जा सकता है? बिल्कुल सही, बड़ी खूबसूरत निशानदेही है। इसमें मैं एक बात और ये भी दुख के साथ बात कर रहा हूँ, और यकीन माने कि मैं किसी पार्टी का नुमाइंदा होने की हैसियत से नहीं, ये जो अब मैं बात कर, एक मैं दर्दमंद शहरी की हैसियत से आपके सामने ये बात करना, चूँकि ये लाइव प्रोग्राम जा रहा है, सारा फैसलाबाद शहर देख रहा है। इसमें भी लैक ऑफ, मैं समझता हूँ कि वो प्लानिंग एंड कोऑर्डिनेशन है। अब ये आपने जो बात की है कि एक सड़क बनती है, अब उसकी मैं एक मिसाल देनी चाहूँगा कि हमारे रोड्स बने, ये फैसलाबाद में मैं समझता हूँ कि फैसलाबाद में अगर किसी बंदे ने फैसलाबाद को शहर का रूप दिया तो उसका नाम चौधरी मुमताज़ अली चीमा मरहूम था। चौधरी मुमताज़ अली चीमा साहब ने बतौर सिटी नाज़िम उन्होंने NLC से सड़कें बनवाई, FWO से सड़कें बनवाई, और साथ में ये सिर्फ निशानदेही के लिए बात करनी चाहूँगा कि दीवारों के साथ वो जो बरसाती नालों के पानी के अखराज के लिए वो नाले बने, वो सारे के सारे मेरा भाई अब सीवरेज लाइनें बन चुकी। उसको किसने चेक करना है, उसको किसने ठीक करना है? और अभी आप जो बात कर रहे थे कि मैं यही बात है कि अब शहर की तरजीहात का तयन कौन करेगा, इसमें प्लानिंग और कोऑर्डिनेशन कौन करेगा? अब फर्ज करें मैं एक हल्का का नुमाइंदा हूँ, तो मैं ये चाहूँगा कि सारा फैसलाबाद शहर जो है वो बेशक तालाब बन जाए, वहाँ पे सैलाब आ जाए, लोगों को मसाइल हो जाए, मेरे हल्के का सिर्फ मसला हल कर दीजिए। इनकी जो हमारे मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उनकी तरजीहात का तयन मैं समझता हूँ कि हमारी इंतज़ामिया से लेके, हमारे मुंतखब नुमाइंदगान से लेके, हमारे सूबे के हेड से लेके, हमारे मुल्क के सरबराह तक इसकी एक ऐसी जामे मनसूबाबंदी होना चाहिए जिसको वो आप कहते हैं कि एक मास्टर प्लान बनता है। बिल्कुल, और इस मास्टर प्लान की ज़रूरत फैसलाबाद को जो है, क्योंकि पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है, और समटाइम ये भी सुनने में आता है मास्टर प्लान होता तो है, उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। इस पर भी मैं गुफ्तगू करना चाहता था लेकिन वक्त की कमी की वजह से नहीं कर पाएंगे। तो अवान साहब आपका, सईद साहब आपका, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, बड़ा ज़बरदस्त सेशन रहा आप लोगों के साथ आज। तो इसी के साथ नाज़रीन आज के प्रोग्राम से अपने मेज़बान हनान बुखारी को दें इजाज़त, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।